गुड मॉर्निंग। एनर्जी के साथ करते हैं दिन का आगाज। अक्सर मुझसे लोग पूछते हैं कि इतनी एनर्जी सुबह सुबह कैसे होती है। आदत हो गई, एक्टिंग नहीं कर रहा होता, लिटरली हम एनर्जेटिक होते हैं ना। हमने कोई कॉफी पी हुई है फिलहाल, शेक पिया था वैसे मैंने आज। व्हाट डिड यू? कॉफी पी थी। ओके, तो कॉफी पी थी। चलो फिर आपकी एनर्जी का ताल्लुक कॉफी से, मेरी एनर्जी का ताल्लुक कॉफी से नहीं होता। नहीं होता? ठीक है, थोड़ी आंखें खुल जाती है, अच्छी चीज है, वो हैबिट के पर्सपेक्टिव से जरूर होता है। बट पता नहीं नेचुरली आपकी आदत बन जाती है। हैबिट बन जाती है। रोजाना आपने इसी तरह से 7:30 बजे आना है, लोगों को जगाना है और एनर्जी के साथ दिन का आगाज करना है, अपने मेहमानों से बातचीत करनी है, गपशप लगानी है। बाय द वे, आज का सवाल ये था कि व्हाट इज दैट वन थिंग दैट कीप्स यू गोइंग। और ये इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि जब आप डाउन फील कर रहे हो, जब आपको लगे कि अच्छा एक्साइटमेंट नहीं है, दैट कुड बी इन योर पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, इन योर हेल्थ, व्हाट इज दैट वन थिंग दैट कीप्स यू गोइंग। तो सवाल आपसे तो है, सो है सबीन से है, तो प्लीज। आई थिंक इंसेंटिव बहुत मैटर करता है। वो मॉनिटरी भी हो सकता है और वो वैसे दूसरा इंसेंटिव भी हो सकता है। लेट्स सपोज अब घर के अंदर खवातीन अगर काम कर रही हैं, तो उनको लाइक दे आर नॉट बीइंग पेड फॉर इट, राइट? तो क्या होता है, उनको चाहिए होती है एक एक्नॉलेजमेंट कि आपको कोई एक्नॉलेज कर रहा है। वो उनका इंसेंटिव है पूरे दिन का। आपकी बात को कोई रिकॉग्नाइज कर रहा है, आपको कोई सुन रहा है, आपके काम की कोई तारीफ कर रहा है, उसको अप्रिशिएट कर रहा है, ये उनका इंसेंटिव है। अगर आप प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो प्रोफेशनल लाइफ में यही होता है कि आप ऑफिस जाते हैं, सो ऑब्वियसली आपको मॉनिटरी बेनिफिट मिलता है और वो जो मॉनिटरी इंसेंटिव होता है वो आपको मतलब इट कीप्स यू गोइंग। सो दिस इज हाउ इट इज। मुझे लगता है ऐसे ही जिंदगी का और हर रिश्ते में यही होता है कि अक्सर होता है, हम कहते हैं ना, इंसान थक जाता है। एक तरफ की जो एफर्ट होती है इंसान को थका देती है, और वाकई थका देती है, लेकिन वो एक तरफ की एफर्ट भी चलती रहती है अगर दूसरी तरफ से एक्नॉलेजमेंट मिलती है। हाँ, बस सभी सवाल है अगर एक्नॉलेजमेंट ना मिल रहा हो, अगर ऐसा इंसेंटिव ना मिल रहा हो, बल्कि इसके बरक्स आपको डिस्करेज किया जा रहा हो। जैसे हम अक्सर ये बात करते हैं ना कि अच्छा किसी ने कहा कि मैं ये करना चाहता हूँ, आगे से जवाब आता है तुम नहीं कर सकते, तुमसे नहीं होगा। ये जो आसपास का माहौल आपको डिस्करेज कर रहा होता है, जरा ये आपको डीमोटिवेट करता है समहाउ, बट कुछ लोग नहीं भी होते, विच इज वेरी नाइस कि आप डीमोटिवेट नहीं होते। आप अपने आप से बात करते कहते हैं कि नहीं, आई विल कीप माई सेल्फ मोटिवेटेड, आई विल कीप गोइंग। ये बड़ा जरूरी भी होता है। मैं अक्सर एक बात करता हूँ कि व्हेन द टफ गेट्स गोइंग, व्हेन द गोइंग गेट्स टफ, द टफ गेट्स गोइंग। सो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आसपास का माहौल अगर आपको लगे भी कि मुश्किल हो रहा है, तो समझ जाइए कि मुश्किल जाने वाली है, तो मुश्किल चली जाती है। वक्त एक जैसा नहीं रहता हमेशा से। वक्त अच्छा वक्त भी ज्यादा देर नहीं रहता, बुरा वक्त भी ज्यादा देर नहीं रहता। जिंदगी नाम ही अप्स एंड डाउन्स का है, और ऑब्वियसली अप्स एंड डाउन्स आप उस वक्त को गुजारते किस तरीके से, वो चीज बहुत मैटर करती है। कितना ग्रेसफुली आप उसको लेकर चलते हैं। जिंदगी में आपने अगर कोई गोल सेट कर दिया है और उस दौरान जो है वो रोड़े अटकाने वाले बहुत सारे लोग मौजूद हैं, हर्डल्स हैं आपकी जिंदगी में, अगर तो उनको डील करके उस गोल तक पहुंचना बहुत जरूरी है। चाहे कोई इंसेंटिव दे रहा है, नहीं दे रहा, चाहे कोई अप्रिशिएट कर रहा है, नहीं कर रहा, आपको अपने अंदर एक चीज लानी है, वो करेज आपको हमेशा रखना है कि आपने उस मंजिल तक पहुंचा। एब्सोल्युटली। तो आज ऐसी ही कुछ कहानियां हमारे दरमियान मौजूद हैं जिनसे आपकी मुलाकात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, एक ऐसा मेहमान आज साथ मौजूद होगा जो सिर्फ इतनी सी बात करेगा कि मैं दुनिया का सफर साइकिल पर करना चाहता हूं, एंड लेट्स सी कि वहां तक पहुंचने के लिए उसने कहां तक का सफर कर लिया है। इसी तरह से एक और कहानी हमारे दरमियान कि मैं अपने इलाके को, गिलगित बल्तिस्तान को, पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहता हूं। यहाँ की सकाफत, यहाँ के लोग, यहाँ के रस्म रवाज, यहाँ की टूरिज्म इंडस्ट्री, कहां तक वो पहुंचा, उसका सफर कैसा। ऑब्वियसली कि किस तरह से खातून भी हमारे साथ मौजूद होंगी जो कि गिलगित बल्तिस्तान पे हमारे साथ आगे चल के बात करें। अच्छा, अमेजिंग गेस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे आज, बड़े जबरदस्त मेहमान हैं। आप वैसे आपके इलाके की जो इंस्पिरेशनल स्टोरीज हैं वो जरा हमसे शेयर करें। बड़ा अच्छा लगता है कि इस तरह की स्टोरीज हमारे सामने हो। सो इट्स रियली गुड कि हमें वो पढ़ के सुन के बहुत अच्छा लग रहा होता है, एंड देन हम उन लोगों को अपने शो पे बुलाएं। एब्सोल्युटली। तो उनसे मिलने के लिए आपको रहना पड़ेगा हमारे साथ, यानी पीटीवी होम और पीटीवी न्यूज के साथ। दिस इज राइजिंग पाकिस्तान। हम शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक के बाद आ रहे हैं वापस। नाश्ता वाश्ता कीजिए साथ साथ। इफ्तार को करो रिफ्रेश विद 7 अप। अरबी में एक मक़ूला है, अल-ख़त्तु हिंसतु वहानिया, यानी खताती रूह की ज्योमेट्री है। हम ये जो नामों की खताती कर रहे हैं, ये बुनियादी तौर पे ख़त्ते सुल्स हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानियत को जो इल्म दिया, उसकी इब्तदा अस्मा से हुई थी। हजार बार बिशोयम दहन से मुझको गुलाब,
هنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی تو محمود، محمد، حامد، تو احمد، سارے سندر نام ہیں تیرے. تو یاسین، تو تہامی. اللہ کے پاک کلام کی تلاوت ایک عظیم سعادت ہے. کل پاکستان مقابلہ حسن قرات. اس مقابلے کا مقصد قرآن کی خوبصورت قرات کو فروغ دینا ہے. نوجوان قرہ میں اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ اس چیز کا ذوق پیدا کرے. پاکستان میں ایسے ایسے پڑھنے والے قرآن ہیں جو کہ انٹرنیشنل لیول پر اس ملک کا وقار اور عزت کا سبب ہیں. رمضان المبارک بڑی تربیت کرتا ہے اپنے آپ کو خواہشات سے روکنے کی. یہ خاص موقع فراہم کرتا ہے کہ جب ہر چیز موجود ہے، کھانے پینے کی باورچی خانہ بھرا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود نہیں جا رہا، اپنے آپ کو خواہشات سے روکا ہوا ہے، تو اس کو پورے سال کے لیے اپنی طبیعت پر لاگو کرے. زندگی میں زہد کمایا جائے. یہ جو زاہد ہوتے ہیں، زہد کمانے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ کون ہوتے ہیں؟ یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو دنیا میں رہ کے بھی دنیاوی لذات کو ترک کرتے ہیں، جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اپنے نفس کی خواہش سے رکا. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. فرمایا بے شک پھر اس کا ٹھکانہ جنت ہے. محمد وعلى آلہ وصحبہ وسلم. پاکستان اللہ کا احسان ہے. رمضان پاکستان. Assalamu alaikum, Pakistan. I'm as excited as you are that we are meeting again this Ramzan through PTV screens with the legend of Barbarossa. Do not forget to watch me on PTV Home from 1st of Ramzan onwards. I wish Barbarossa Urdu a phenomenal success. Ramzan Mubarak to you all. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ماؤنٹینئرنگ، کوہ پیمائی کی بات کرتے ہیں. پاکستان میں ماشاءاللہ اتنے اچھے، اتنے بڑے بڑے نام جو کہ نہ صرف پاکستان کی چوٹیاں بلکہ ماؤنٹ ایوریسٹ اور اس طرح جو باقی خطے ہیں وہاں کی چوٹیاں سر کرتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ زیادہ چوٹیاں تو ہے ہی پاکستان میں، تو ان کو سر کر رہے ہوتے ہیں، نام بنا رہے ہوتے ہیں. بہت سے لوگوں کے لیے راستہ آسان کرتے ہیں. اسپیشلی اگر میں خواتین کی بات کروں تو سمینہ بیگ، نائلہ کیانی اینڈ سو مینی ادر ویمن ان دس ڈومین جو کہ کام بھی کر رہی ہیں اور نئے آنے والوں کا راستہ آسان بھی کر رہی ہیں. لیکن اکثر لوگ یہ سوال بھی رکھتے ہیں سٹارٹ کیسے کریں، آغاز کیسے ہو، کیونکہ سٹیپ بائی سٹیپ چلنا ہوتا ہے. تو آج کا یہ ہمارا موضوع بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ انیشل سٹیپس کیا لینے چاہیے، اسپیشلی لڑکیوں کو کیسے وہ آغاز کر سکتی ہیں، شروع میں چیلنجز کیا فیس کرنے پڑتے ہیں. پلس اگر ایک فیلئر ہو جائے رکنا نہیں ہوتا، آگے بڑھنا ہوتا ہے، دوبارہ کوشش کرنی ہوتی ہے. چونکہ سم ٹائمز ویدر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو پھر واقعی بہتر ہوتا ہے کہ پیچھے آنا. جذباتی فیصلے نہیں کرنے ہوتے، اس ٹائم پہ آپ کو دماغ سے کام لینا ہوتا ہے اور آپ کو ڈیسیجن
उसी टाइम पर लेना होता है। एब्सोल्युटली ऐसे ही ऐसी है। कहानी हमारे साथ ऐसी मौजूद है। कहानी वैसे साथ तो बड़ी मौजूद है। उनकी अकम्पलिशमेंट से एब्सोल्युटली, मैं बल्कि देख रहा था कि 2018 में जब उन्होंने माउंटेनियरिंग का आगाज किया और उसके बाद कई चोटियों को माशाल्लाह सर के स्पेन वो गई और वहां की जो सबसे ऊंची चोटी है 3718 मीटर बुलंद टाइड है, वो उन्होंने सर कर ली। अच्छा, लास्ट ईयर उनका प्लान था K2 सर करने का, K2 बेस कैंप तक तो गई, उसके बाद कैंप 2 तक गई और कैंप 2 से इसलिए वापस आ गई गालिबन मौसम की खराबी थी। आज हम उनसे पूछेंगे भी कि अच्छा उस वक्त क्या सोचा और कैसे अपने आप को कायल किया कि अच्छा वापस जाने, बिकॉज समटाइम्स होता है ना, कहते हैं मैं यहाँ तक तो आ गई हूं, मैंने आगे जाना लोग है। क्या कहेंगे वापस जाएंगे, तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो हाँ। आमना हनीफ हमारे साथ मौजूद है जिनका ताल्लुक है गिलगित बल्तिस्तान और लिटिल करीम मरहूम की पोती भी है। बिल्कुल जी। आमना साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप, ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ग्रेट। तो थोड़ा सा बताएं अपनी जर्नी से मुतालिक, आपको शौक कैसे पैदा हुआ कि अच्छा कोहे पैमाई करनी है? कोहे पैमाई का शौक तो बचपन से ही हुआ था, क्योंकि मेरे दादा मरहूम जो थे उनके 3 डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स भी थे। बिल्कुल। तो उनके पिक्चर्स वगैरह देखना, उनके डॉक्यूमेंट्री देख के मतलब मैं शौक पैदा होती थी कि मैं भी माउंटेनर बनूं। फिर दादा का ख्वाब था कि अपनी पोतियों को इस फील्ड में लाने का। तो पापा ने मुझसे पूछा कि आप इस चीज के लिए आप राजी हो? तो मैंने कहा हाँ, मुझे करना है। तब 2018 में मेरे दादा लिटिल करीम मरहूम ने बल्तिस्तान में फर्स्ट वुमेन एक्सपीडिशन की बुनियाद रखी थी। तो अब से अल्हम्दुलिल्लाह अब तक पाकिस्तान का नाम दुनिया में बिल्कुल रोशन कर रही हूँ और इंशाल्लाह आगे भी करती रहूंगी। अच्छा, कितनी खूबसूरत सी कहानी है कि दादा ने कहा कि मेरी पोतियां आगे जाएंगी और मैं इस फील्ड में उनको आगे देखना चाहता हूँ। तो वो जो हम बात की, ये मतलब उस जमाने की भी बात हो रही है काफी कि माइंडसेट की जो कितना चेंज होता हमें दिखाई दे रहा। सो ये जो सेट करने वाले लोग हैं उनको भी अप्रिशिएट करना बहुत जरूरी है कि अपनी फील्ड में तो कंट्रीब्यूशन जरूर है, बट स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करने में भी उनकी अपनी कंट्रीब्यूशन है। अच्छा जी, कौन कौन सी चोटियां, कुछ तो शुएब ने ऑलरेडी स्टार्ट करते हैं ना कि सबसे पहले कौन सी चोटी सर की थी आपने? सबसे पहले दादा के साथ हमने किया था मंगलिक सर। मंगलिक सर किया, वो शिमशाल में है। बिल्कुल, शिमशाल वैली में। शिमशाल वैली में है। उसके बाद यूरोप गई थी, स्पेन में टाइड है, गर्मोनेग्रो, और वापस पाकिस्तान आके पस्तोरा पीक K2 के साथ है। ओके, वो समिट किया। फिर उसके बाद और भी बल्तिस्तान में किया, और उसके बाद ईरान में एक पहाड़। अच्छा, अभी देखिए गिलगित बल्तिस्तान में ही इतनी चोटियां हैं जो कि सर करनी है अभी आपको। सो आपने इस दौरान स्पेन जाना या ईरान जाना, इसको क्यों इतना इंपॉर्टेंट समझा? ये हम नाज़रीन के लिए भी रखेंगे सवाल कि आप ये जो एक है कि अच्छा पहले अपनी चोटियां सर करें फिर बाहर जाएं, लेकिन आपने थोड़ा सा इसको रखा है कि अपनी चोटियां भी कर रहे हैं साथ साथ बाहर भी जा रहे हैं। जरा सा एक्सपोजर अलग होता है, उसमें ट्रेनिंग अलग हो जाती है, आपकी टेक्निक और आप सीख पाते हैं। तो आपकी राय में क्या था ये जब ईरान का ये था कि उसमें 8 इस्लामिक ममालिक की और लड़कियां शामिल थी। अच्छा, तो वो उसमें पाकिस्तान की तरफ से मैं नॉमिनेट हुई थी, तो इसलिए वहां पे गई थी। और स्पेन का ये था कि हमारे जो टीम मेंबर्स हैं, जैसे सेबेस्टियन अल्वारो, वो हमारा टीम लीडर है। ओके। और पाकिस्तान में जब हम क्लाइंबिंग करते हैं तो फिर पाक स्पेनिश एक्सपीडिशन बनते हैं। तो वो वहाँ पे उन्होंने निकाला था ये स्पॉन्सर, और वहाँ पे ये जो टाइडल है उसकी एक स्टोरी है कि वो एक माउंटेन फेस्टिवल था उनका, तो उसमें हमने हिस्सा लिया था और यहाँ से हम गए थे वहाँ पे, और हमने वो पूरा जो फेस्टिवल है वो पूरे पाकिस्तान के नाम किया था 2019 में। अच्छा, तो ये देखे पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन। तो हम कह रहे होते हैं कि चाहे आप लड़के हैं चाहे आप लड़की हैं, खातून मर्द, जेंडर डजंट मैटर, जब आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं ये बड़ी बात होती है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट क्या प्लान किया? नेक्स्ट वापस फिर पाकिस्तान, फिर उसके बाद मैराथन रेस में हिस्सा लिया था वहाँ स्पेन में ही। उसके बाद फिर वापस पाकिस्तान आके पस्तोरा पिक क्लाइंबिंग किया। फिर नेक्स्ट ईयर फिर रिसेंटली फिर यूनिवर्सिटी भी ज्वाइन की थी, क्योंकि माउंटेनियरिंग के साथ साथ एजुकेशन भी बहुत जरूरी है। आपने ग्रेजुएशन की टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी में, माशाल्लाह। तो ग्रेजुएशन के दरमियान भी कोई मौका मिलता था कि गए गिलगित और कोई छोटी सर कर ली, या नहीं फिर सिर्फ तालीम पे तवज्जो थी?
नहीं वो समर्स में जाती थी वहाँ पे, Okay. छुट्टियों पे उधर जाती थी, फिर वापस क्लासेस लेने आ जाती थी। ऑलराइट। और जब ईरान गई थी तब भी क्लास हो रही थी मेरी, फिर उन्होंने पाकिस्तान की तरफ से मैं नॉमिनेट की थी तो छुट्टी लेके उधर छुट्टी मिल गई थी फिर। तो ज़ाहिर फिर एक खातून ने सिर्फ यहाँ से जाना था तो फिर ज़ाहिर चीजें आसान हो भी जाती हैं। जब बताया जाए कि आई मीन एक ही खातून सिलेक्ट हुई है पाकिस्तान Schedule आगे पीछे हो जाता है। स्केड्यूल आगे पीछे हो जाता है। लेट्स टॉक अबाउट K2। ये ख्वाब आई एम श्योर आपने देखा होगा कि K2 सर करना है। जी, वो तो पहले से ही देखा हुआ है, अगर स्पॉन्सरशिप मिले तो अभी भी जाऊंगी इंशाल्लाह। सो 2024 में जब आपने सर करने की ख्वाहिश से सफर का आगाज किया, थोड़ा डिटेल से हमें बताइएगा कि वो सफर कैसा रहा, बेस कैंप उसके ऊपर कैंप 2 तक, थोड़ा सा डिटेल से बताएं कि व्हाट वेंट रॉन्ग, क्या सिचुएशन थी जिसकी वजह से आप ऊपर नहीं जा सकी। ये था, पहले तो मैं उधर मेरी पेपर्स चल रहे थे लाहौर में, तो मुझे कॉल आई थी कि GM सतपारा की तरफ से ना कि आप सेलेक्ट हुई हो, हमें स्पॉन्सरशिप दिया था आर्मी वालों ने। तो उन्होंने कहा था कि आप सेलेक्ट हुई हो K2 क्लाइंबिंग करने के लिए, फर्स्ट वुमेन K2 एक्सपीडिशन में। तो मैंने कहा ठीक है सर, जल्दी मेरा नाम लिख दे, आगे भेज देना उनको। तब मेरे पेपर्स थे, फिर मैं पेपर दे के फिर क्लियर करके जल्दी से उधर चली गई थी, और वहाँ पे हमारी प्रॉपर ट्रेनिंग हो रही थी सतपारा वैली में। सही। फिर वहाँ से फिर K2 क्लाइंबिंग के लिए हम वहाँ से रवाना हुए थे, फिर 45 डेज बाद हम वापस घर आए थे। नहीं तो वो पहली बार था जब आप K2 की तरफ आपने सफर किया था या उससे पहले बेस कैंप कर चुकी थी? नहीं, बेस कैंप पे हम फर्स्ट टाइम गए थे, उससे पहले गए थे वहाँ पे पस्तोरा पिक जो है वो K2 के साथ ही माउंटेन था। तो K2 देखा हुआ था दूर से? हाँ, दूर से देखा हुआ था, क्लाइंबिंग फर्स्ट टाइम किया था। क्लाइंबिंग नहीं की थी। तो जब आपके सफर का आगाज हुआ K2 के एक्सपीडिशन का, जो 45 दिन की बात आप कर रहे हैं, तो उसमें कितने लोग थे इसमें? इसमें हम 5 लड़कियां थी और हमारे गाइड्स थे। ओके। 6 लड़कियां 6 गाइड्स थे। 6 लड़कियां थी 6 गाइड्स। ये वुमेन डेड एक्सपीडिशन था? हाँ जी। सिर्फ खवातीन इसमें थी? GB की लड़कियां थी। GB की लड़कियां थी, और ये GB की तमाम लड़कियों को मिला के ग्रुप बनाया था जो कि जा रहे थे। सो जब मैं बेस कैंप से आगे आप गए, तो बेस कैंप से लेके कैंप 2 तक क्या उसमें टाइम लगता है? उसमें हमें टाइम दिया था, टास्क दिया था कि 6-7 आवर्स में आप लोगों ने कैंप 1 पे जाना है, फिर हमने वापस बेस कैंप पे आना था। ठीक है। फिर नेक्स्ट दिन हमने जाना था कैंप 2 पे। ठीक है। फिर वहाँ पे रेस्ट करना। ऑलराइट। तो एक्लेमेटाइजेशन भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद फिर वापसी का फैसला कैसे हुआ? कैंप 2 पे क्या हुआ ऐसा? फिर वापस आए थे, फिर वो मौसम खराब हुआ। मौसम खराब हो गया था। मौसम खराब हुआ था, फिर वापस आए। फिर मतलब मेरी ख्वाहिश थी कि मैं थोड़ा आगे तक जाऊं, क्योंकि मेरा 7000 भी कंप्लीट नहीं था। तो मैंने हमारा जो लीडर था सरबाज भाई, उनसे मैंने कहा था कि भाई मैं थोड़ा सा आगे जाना चाहती हूँ। मतलब तब ड्यूरेशन भी बहुत कम था समिट पुश के लिए। तो सरबाज भाई ने कहा अभी तो एक को हमने सेलेक्ट कर दिया है, तो ये पॉसिबल नहीं है। फिर वो अच्छा, वेदर हमेशा अनप्रेडिक्टेबल ही रहता है, या फिर क्योंकि जाहिर है आप लोग जब गए होंगे तो एक पूरी प्रॉपर आप लोग प्लानिंग के थ्रू ही तो गए होंगे ना, तो क्या वहां पर जाके अनप्रेडिक्टेबल वेदर था जो अचानक से हार्श हो गया एंड देन यू डिसाइडेड टू कम बैक? नहीं, वो पहाड़ पे तो अक्सर ये होता है ना कि वहाँ पे मौसम अचानक से खराब हो जाती है, और जब हम वहाँ पे गए थे तो पहले ही मौसम बहुत खराब थी। ओके। लेकिन आप में से एक बारल गई थी ऊपर? हाँ जी। एक गई थी, एक सिलेक्ट हुई थी, एक ऊपर गई थी। अब देखिए मौसम तो खराब है, तो फिर सिर्फ एक ऊपर क्यों गई थी? क्या उसमें ये होता है कि विंडो ऐसी होती है कि कम लोग ही जा सकते हैं ऊपर? आई एम श्योर कि और एक्सपीडिशंस भी चल रहे होते हैं, तो इसमें सिलेक्ट करते हैं अच्छा इतने लोग चले जाएं, बाकी वापस चले Also maybe depends on the health condition as well, कि स्टैमिना किसका कितना बाकी है। फर्स्ट है ना, हेल्थ तो फर्स्ट है। बिल्कुल, जान पहले। जी फर्स्ट हेल्थ, देन तो ये फैक्टर था कि उनको लगा कि वो ज्यादा फिट हैं जाने के लिए। हाँ, वो ज्यादा आप लोगों को ट्रेनिंग की मजीद जरूरत थी। उसमें दिल दुखा था वैसे कि मैं क्यों नहीं जा रही? नहीं, तब मतलब थोड़ा फील हुआ था काश मैं भी जाती, क्योंकि मैं वहाँ पे फिजिकली फिट थी। ओके। तो अब वो सेलेक्ट हो गई थी, तो फिर चलिए वो देखें, ये भी अच्छी चीज होती है कि आप गाइड की बात को सुनना बड़ा इंपॉर्टेंट है। अक्सर लोग जज्बात में आके उससे में बगैर गाइडेंस मैं जा रहा हूँ K2 के उत्ते, फलाने को सिलेक्ट क्यों किया, मुझे क्यों नहीं सिलेक्ट किया, तो वो गाइड की बात सुनना, बल्कि हमेशा बात सुनना बहुत जरूरी होता है, सो दैट आपकी सेफ्टी को इंश्योर किया जाए हर तरीके से। और उनका एक्सपीरियंस भी ज्यादा है ना हमसे। अब तो हम तो अभी आए हैं, उनका तो बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस। तो वो चीजें जाहिर हमें नहीं समझ आ रही होती ना। तो अच्छा, अब ओवरऑल दोबारा कब प्लान कर रहे हैं जाने का? अभी इसी ईयर का है इंशाल्लाह, अगर स्पॉन्सर मिले तो
ابھی ہماری گروپ آئے گی اسپین سے پھر انشاءاللہ. اچھا K2 کی تیاری کے لیے کیا کیا جاتا ہے نارملی؟ یہ بھی ہم نئے آنے والوں کے لیے سوال رکھ رہے ہیں آپ کے سامنے، اسپیشلی لڑکیوں کے پرسپیکٹو سے. ڈیلی ٹریننگ کریں، جو بھی آپ کو چھوٹا موٹا پہاڑ نظر آئے چڑھ لیا، کیا کریں؟ اس کے لیے پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں کیسے ہم اوپر جھومر کیسے یوز کرتے ہیں، نوٹس کیسے باندھتے ہیں، کیونکہ یہ تو بیسک ہے. اور اپنی ہیلتھ کے اوپر کام کرنا. آپ کس طرح اپنی ہیلتھ پہ کام کرتی ہیں؟ فٹنس کے لیے کیا کرتی ہیں؟ فٹنس کے لیے زیادہ ورزش ہاسپٹل میں تو نیچرلی فٹ ہے کیونکہ بلتستان والے. ہاں بلتستان والے فٹ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں. نیچرلی فٹ بھی ہیں، لیکن ویسے کیا کرتی ہیں؟ مینٹین کیسے کرتے ہیں؟ بیکاز جو اس وقت ہم دیکھیں نا، ہمارے پاس ایمرجنگ ماؤنٹینئرز بھی ہوں گے، آنا چاہ رہے ہیں اس فیلڈ میں، شروع کرنا چاہ رہے ہیں. کیسے شروع کریں اپنے آپ سے؟ فٹنس پہ کیسے کام شروع کریں؟ فٹنس میں بلتستان والے تو بہت زیادہ کام کرتے ہیں وہاں پہ. ان کے تو کام سے ہی ان کی ورزش ہو جاتی ہے. روٹین ہی ایسی ہوتی ہے کہ وہ فٹ ہو جاتے ہیں. ہاں جی، ان کو زیادہ ورزش کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. اور ہاں اکثر میں خود بھی ورزش وغیرہ کر لیتی ہوں صبح اٹھ کے یا پھر شام کو ایسے. وہ پاپا خود کروا دیتے ہیں. پاپا بہت اسٹرکٹلی ٹریننگ کرواتے ہیں. پاپا اسٹرکٹ ٹریننگ کراتے ہیں. اچھا تو پاپا کے بارے میں بتائیں کہ یہ جو دادا نے اپنی پوتیوں کے لیے خواب دیکھا تھا، تو بیچ میں جو جنریشن ہے آپ کے والد صاحب والی، وہ اس حد تک وہ بھی اسی فیلڈ میں اسی فیلڈ میں تو ہے. آج کل ان کی کیا روٹین چل رہی ہے؟ کس ایکسپیڈیشن کی تیاری وہ کر رہے ہیں؟ ابھی وہ ہے اصل میں ٹورسٹ گائیڈ ہے، اسپینش ٹورسٹ گائیڈ. اوکے. ایکچولی وہ وہی کام کرتے ہیں. اور جب ہم جاتے ہیں کلائمبنگ کرنے کے لیے تو وہ بھی ہمارا نا فیملی ٹور جاتی ہے. فیملی کلائمبنگ. فیملی کلائمبنگ؟ ہاں جی فیملی ہے. ہاں جی امی نہیں. اچھا میں پوچھنے لگی تھی کہ انہوں نے بھی فٹ رکھا ہے اپنے آپ کو؟ ہاں فٹ تو ہے. ہاں لیکن ابھی وہ کلائمبنگ کی طرف وہ نہیں جاتی. نہیں کلائمبنگ کی طرف اسی طرح سے آگے ہیں. میرا چھوٹا بھائی ہے، وہ اسکیٹنگ کا زیادہ وہ شوقین ہے، اسکی وغیرہ کا وہ بہت کرتا ہے. اچھا اس کو شوق ڈفرینٹ ہے. ہاں جی وہ بھی ہائیکنگ وغیرہ کر لیتا ہے. ابھی وہ بہت چھوٹا ہے، 11 سال ہے. اچھا ویسے ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک ویٹ ہوتا ہے جو کہ آپ کو مینٹین رکھنا ہوتا ہے؟ فٹنس تو اپنی جگہ پہ ہوتی ہے، بٹ کیا کلائم کرنے کے لیے از اٹ امپورٹنٹ کہ ایک سرٹن ویٹ ہے جو کہ آپ کو اپنا مینٹین کرنا ہے اور اس سے اوپر آپ نہیں جا سکتے؟ ہاں زیادہ ہیلدی نہیں ہو سکتی. زیادہ ہیلدی نہیں زیادہ نہیں، کیونکہ وہ جب ہم ہائٹ پہ جاتے ہیں تو پھر ایک دم سے جب آپ ہائٹ پہ جاتے ہیں تو ہائٹ لگ جاتی ہے وہاں پہ. سر میں درد ہونا، جو ہے وہ آپ کو ہونا شروع ہو جاتی ہے. پھر وہ پرابلمس ہو جاتی ہے. یہ بھی آپ کو بھی کہا جاتا ہے کہ تھوڑا سا فیٹ رکھیں اپنے اندر، سو دیٹ جب آپ چل رہے ہوتے ہیں تو بیکاز بعض اوقات اس طرح سے آپ اس کا انٹیک بھی نہیں کر پا رہے ہوتے نا، تو آپ کو ایک مینٹین کرنے کے لیے اپنی ہیلتھ کو، اپنی فٹنس کو، تو تھوڑا سا فیٹ باڈی میں رہنے دیتے. تو آپ کی ٹریننگ میں یہ بھی انوالو ہوتا ہے؟ ہاں ٹریننگ میں وہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس میں ایسے جھومر کو یوز کرنا تو بہت زیادہ مسلس کا چاہیے. جی جب واک کرتے ہیں تو لیگس کا اسٹرینتھ چاہیے ہوتی ہے، تو اس کے لیے تو بہت زیادہ چاہیے ہوتی ہے. بڑا مشکل کام ہے جی. آپ تو خود بیس کیمپ تک گئی ہیں، مشکل کام کیوں ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، وہ جو کیمپ 2 بتا رہی ہے سارا معاملہ وہی اسٹیپ بائی اسٹیپ ہی ہوتا ہے نا. آپ کوئی پہلے دن تھوڑی اٹھ کے چلا جاتا ہے سیدھا K2 آہستہ آہستہ نا، چھوٹی موٹی پہاڑیاں. شوق اور پیشن کی بات ہوتی ہے نا. ہم اب عمر کے حصے میں نہیں آئی تھنک آپ کو کرنا چاہیے تاکہ ہم کہہ سکیں یار سبھی نے 50 سال کی عمر میں K2 سر کر لیا. 50 سال کی عمر میں اب ہو سکتا ہے کہ 50 سال کی جب میں ہو جاؤں، 50 سال یہ سال 1.5 سال کی بات، موڈ بھی بن جائے کہ چلیں 1.5 سال کی بات ہے سبھی. ہاں جس لحاظ سے آپ کی بات نہیں ہو رہی ہے، اس وقت میری بات ہو رہی ہے. مجھے تو ابھی تقریباً آپ کو پتا ہے 22 اچھا ویسے آپ نے اب جی سر 18 میں سے آپ نے نیکسٹ جس ایکسپیڈیشن میں ابھی آپ نے جانا ہے، اگر وہ آل فیمل ایکسپیڈیشن نہیں ہے تو آپ پھر شعیب کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ بیکاز ہی از ولنگ ٹو گو اینڈ ان کو بہت زیادہ شوق رہا ہے ہمیشہ سے کہ جانا چاہتے ہیں. K2 میرا خواب ضرور ہے، نہیں میرا باقی خواب ہے K2 کا، لیکن مجھے لگتا نہیں کہ میں بیس کیمپ بھی کر سکتا ہوں. آئی ڈونٹ فیل مائی سیلف فٹ. میں کر سکتی ہوں تو آپ بھی کر سکتے ہیں. ینگ ایج میں کیا آپ زیادہ کر سکتے ہیں. اتنا ینگ 2017 کی بات ہو رہی ہے، میں کوئی صدیوں سالوں پرانی بات نہیں کر رہی ہوں. میں کر سکتی. اچھا یہ دیکھیں نا، یہ والی ایک چیز ہے جو کہ چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ کرنے کو آپ جب آپ کے سر پہ پڑتی ہے نا، اسپیشلی جب آپ چڑھنی شروع کر دیتے ہیں، پھر پیچھے کا راستہ بھی پھر آگے کا راستہ ہوتا نہیں، وہ آپ جس بات میں اکثر نکل پڑتے ہیں نا، تو اس کے بعد پھر آپ کہتے ہیں ہمیں واپس نہیں جانا. اب آپ نہیں، اور پھر ایک موٹیویشن آپ کے اس میں رہتی ہے کہ آپ کی ایک منزل ہے، اس منزل تک آپ نے پہنچنا ہے. تو وہ جو فوکس ہوتا ہے وہ زندگی میں بہت ضروری ہوتا ہے. اچھا وہ لرننگز جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ چلتی ہیں تھرو آؤٹ وہ آپ کو ہیلپ کر رہی ہوتی ہے کہ وہ آپ زندگی کا کوئی بھی فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں نا، دین آپ نے وہ
ایک گول سیٹ کیا ہوتا ہے اینڈ یو نو کہ آپ نے اس کو اچیو کیسے کرنا ہے, اپنے آپ کو پش کیسے کرنا ہے. Absolutely, سو دس از absolutely. ویری امپورٹنٹ, سو یو کین ڈو اٹ. I'll try my best. اچھا, میں کوئی میسج دینا چاہتی ہوں اسپیشلی آپ کے اپنے لیے جو اپنے آئندہ آنے والے سالوں میں ایکسپیڈیشنز پلان کرنے ہیں, آئی مین ظاہر ہے اس کے لیے بڑی سپورٹ بھی چاہیے ہوتی ہے. میسج تو یہی ہے کہ لڑکیاں جو ہے وہ ہر کام کر سکتی ہیں, بالکل کر اور سکتی دنیا ہیں. میں ایسا کوئی ناممکن وہ نہیں ہے, They can do ہر کام everything. کر سکتے ہیں. Yes. That's all. آپ تو کر کے بھی دکھا رہے ہیں. آل دا بیسٹ جی. Thank you so آپ کی much. اگلی آنے والی جرنی میں اب جب آپ K2 جائیں تو موسم بالکل خراب نہ ہو, اور اگر خدا نہ خواستہ خراب ہو تھوڑا بہت تب بھی مجھے سلیکشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ the fittest should go, تو ہاں نہیں پھر فٹسٹ ہونا, پھر اوپر جائیں اور سر کر کے آئیں. چونکہ ظاہر ہے یہ چیلنجز تو پھر ہیں K2 کے, فور دیٹ میٹر جب بھی سمٹ کرنے جا رہے ہوتے ہیں کسی بھی پہاڑی کو تو اس میں کچھ نہ کچھ چیلنج تو آتے ہیں. اگر اتنا یہ خالد جی کا گھر ہوتا نا تو پھر سارے پہنچے ہوتے, تو اتنا آسان نہیں ہے. سارے جا ہی رہے ہیں, اس کا مطلب ہم محنت بہت کر رہے ہیں. سارے نہیں جا رہے, سارے نہیں جا رہے, محنت بہت کریں نا. ہاں لیکن جو جا رہے ہیں وہ محنت بہت کر رہے ہیں, اور انہوں نے اپنے آپ کو ٹرین کیا, اپنے آپ کو تیار کیا, اس کے بعد وہ جا رہے ہیں. ایسے تو نہیں نا کہ محمد شیخ صاحب اٹھیں گے کہ میں جا رہا ہوں K2 سر کرنے, تو یہ کام خراب ہو جاتا ہے. ویسے تو مجھے امی بھی جانے نہیں دیں گے, لیکن اسٹل خواہش کرنے میں کیا حرج ہے. نہ اپنی امی جانے دیں گے نہ بچوں کی امی جانے دیں گے, تو یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. ایک بریک کے جانے ناظرین جی, بریک لیتے ہیں, بڑھتے بریک کے جانے. سبین جی نے کہا بریک لیتے ہیں. جاتی ہے تو پھر سے میں چارج ہو جاتا ہوں. اور گلگت بلتستان کا بھی اور کشمیر کا بھی سفر بہت خوبصورت تھا آپ کا, ورلڈ ریکارڈ بھی بنائے. پنجاب میں تو آئی تھنک آسان رہا ہوگا آپ کے لیے, آپ خود پنجاب سے چونکہ آپ کا تعلق ہے. جی جی بالکل, میرا پہلا سفر تھا پنجاب سے, یعنی لاہور سے کراچی تک کا. اوکے. اور وہ 18 دن کا ٹور تھا, تو اس میں میں نے اندرون سندھ بھی گیا. اور اندرون سندھ آپ ویسے چونکہ میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ جس طرح چیزیں جاری ہوتی ہیں, ایسا ہمارا ملک بالکل نہیں ہے. بہت محفوظ علاقے ہیں. میں نے اکیلا اندرون سندھ کا بھی سفر کیا ہے. عام طور پہ آج کل ہم سن رہے ہوتے ہیں کچے کا علاقہ. میں پوچھ لے رہا تھا, کچے سے گئے تھے یا پکے سے گئے؟ جی میں کچے سے گیا تھا, اور اللہ کا شکر ہے لوگوں نے بہت پیار دی. کچے جی جی سے گزرتے ہوئے جی, جو کچے کا علاقہ نا یہ 3-4 اضلاع پہ مشتمل ہے. پنجاب بھی وہاں پہ ہے, سندھ بھی آ رہا ہے, پھر ایک سائڈ سے بلوچستان بھی ہے. بالکل ایسے. تو یہ بس مطلب کوئی 1-2 واقعات اگر ہو جاتے ہیں تو پھر اس کو لوگ سوشل میڈیا پہ شیئر اتنا زیادہ کرتے ہیں, وہ ہائی لائٹ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ obviously اس پورے علاقے کی پرسپشن چینج ہو جاتی ہے. جی جی, میں نے یہ سارے علاقے جو ہیں سائیکل پہ گھومے ہوئے ہیں, اور اکیلے گھومتا ہوں میں. بلوچستان بھی آپ نے سائیکل پہ سفر کیا, کہاں کہاں گئے؟ بلوچستان میں مجھے 2 دفعہ اتفاق ہوا ہے. ایک دفعہ جب میں افغانستان سے آ رہا تھا, ایک دفعہ جب میں ایران جا رہا تھا, اور واپسی بھی آیا ہوں. تو یہ تقریباً یہاں بھی میں 8-10 اضلاع میں. اوکے. اور خیبر پختونخوا میں کہاں کہاں گئے؟ وزیرستان تک میں گیا ہوں. وزیرستان تک سائیکل پہ گئے؟ وزیرستان تک میں گیا ہوں. اور آگے نکلنے کا ارادہ تھا آپ کا؟ جی نہیں, میرا اور مزید گھومنے کا ارادہ تھا, لیکن ٹائم کا جو ایک میرے پاس گول ہوتا ہے نا, کتنے ٹائم میں نے وہ چیزیں کرنی, پھر وہ ٹائم کی قلت تھی, میں اس سے آگے نہیں جا سکا. وزیرستان جب پہنچے آپ سائیکل پہ تو جی مہران شاہ تک وہاں لوگوں کا؟ جی مہران شاہ تک لوگ بہت پیار دے رہے تھے. اور وزیرستان جو ہے نا وہ بالکل ہی ان ایکسپلور ہے, بہت مطلب لوگ ادھر نہیں جاتے. زیادہ لوگ کشمیر, گلگت بلتستان اس سائڈ پہ جاتے ہیں. ہاں, ٹریول بیلٹ کی طرف رجحان کم بھی ہے, حالانکہ بہت خوبصورت علاقے ہیں. بہت خوبصورت علاقے ہیں. اور میں جو سیاحتی میپ بنا رہا ہوں, جب میں سیاحتی میپ, جی یہ کیا ہے؟ اچھا, یہ پاکستان کا پہلا میپ ہے جو ہر ڈسٹرکٹ کا الگ میپ ہوگا. اس سے پہلے آپ نے جتنے بھی میپ دیکھے ہیں وہ انہوں نے ایک صوبے کا میپ بنایا ہوتا ہے ایک ہی پیج پہ, یا پورے پاکستان کا بنایا ہوتا ہے. میں ہر بڑے سائز میں, یعنی 30-24 کے سائز میں ہر ڈسٹرکٹ کا میپ بنا رہا ہوں, اور جو سیاحوں کی نظر سے اوجھل علاقے ہیں وہ اس میں مینشن ہوں گے, اور پھر میں اس پہ ڈاکومنٹریز بھی بنا رہا ہوں. اچھا, یہ تو کتنے ان ایکسپلورڈ علاقے جو ایکسپلور ہو جائیں گے اس میپ کے تھرو. اینڈ دین اگین لوگ جب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کسی صوبے میں جائیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم نے ٹریول پلان کس طریقے سے کرنا ہے اور راستے میں کن کن جگہوں پہ رکنا ہے. جی جی. سو یہ بڑی ایک آسانی ان کے لیے ہو جائے گی کہ ایک صوبے کا میپ ان کے پاس ہے اور اس کے اندر ساری جگہ موجود ہیں, اور وہ اپنا پلان بہت ہی ڈیٹیل میں میپ ہے, اور کوئی بھی آسانی سے وہ اس کے ذریعے اپنا ٹور کا پورا جو ہے بن چکا ہے یا ابھی پائپ لائن؟ جی, اس میں سروے میرا مکمل ہے کشمیر کا,
और बस अभी वो यानी पब्लिश होने वाला है। तो अभी कश्मीर का आपने बनाया है जी, फिर, उसके जो बाद पब्लिश गिलगित होने लगा और बाल्टिस्तान। उसके बाद आपने आहिस्ता आहिस्ता सारे जी, जी। सूबों का आपने सोचा कि आप जी। बनाएंगे। आई थिंक दिस इज समथिंग रियली Yes. गुड कि अब हम जब टूरिज्म को प्रमोट करने की जब आप बात कर रहे होते हैं तो ये देखिए छोटे छोटे और बड़े नए नए मुनफरिद आइडियाज आते हैं Absolutely. सामने, तो ये बड़ी आपकी जबरदस्त कंट्रीब्यूशन होगी थ्रू आउट। आप जरा इंटरनेशनल टूर्स की बात करते हैं। अफगानिस्तान से शुरू करते हैं। अफगानिस्तान का जो मेरा टूर था वो यानी वैसे शुरू तो लाहौर से ही हुआ था। लाहौर से मेरा शुरू हुआ था, यानी मैं पेशावर गया था और पेशावर से मैं तोरखम के रास्ते अफगानिस्तान दाखिल हुआ था। फिर कितना आगे गए थे? मैं फिर चमन से साइड से वापस आया। अच्छा, ओके। हाँ जी, एक साइड से दाखिल हुआ, दूसरी साइड से। कितना टाइम लगा आपको इसमें? ये तकरीबन 40 दिन लगे थे। अच्छा, ओके। क्या क्या यादें वहां से लेकर आए हैं? बहुत अच्छी यादें हैं। एक तो उनकी मेहमान नवाजी, और हमारे सफीर हैं अबैदुल्लाह नज़मानी साहब, उन्होंने वहाँ पे वेलकम किया। और जलालाबाद तो बिल्कुल ही हमारे पेशावर की तरह है, ऐसे लग रहा था जैसे मैं पेशावर में हूँ। ओके। और काबुल में बहुत अच्छा सफर रहा, 5-6 दिन मैंने वहाँ पे रहा। मैं सही कंधार देखा, और एक बड़ा तारीखी इलाका है गजनी। जी जी। वहाँ महमूद गजनवी का मज़ार है, जिसके नाम पे हमारा गजनवी मिसाइल भी है। वहाँ मैंने वो जियारत की। सही। और उससे बाद फिर मैं इसी तरह चलते चलते चमन के रास्ते वापस आ गए। लोगों का क्या रिस्पॉन्स था वहाँ पे? लोग अच्छा, अफगानिस्तान टूर में ये अच्छी बात थी कि बहुत से जो अफगानी हैं, हमने उनकी मेहमान नवाजी की है और वो यहाँ पे रहे हैं। अच्छा, तो अच्छा। वो मुझे बहुत प्यार देते थे, और अच्छी चीज ये थी कि वो उर्दू समझते थे और बोलते भी बहुत तो अच्छी आसानी रही आपके लिए कन्वर्सेशन में, जी, वरना जी। तो फिर मुश्किल होता है। पश्तो तो नहीं आती आपको, मेरा ख्याल है। नहीं, पश्तो मैं आप थोड़ी बहुत समझ लेता हूँ। हाँ, जितना आपने वैसे विजिट कर लिया इतना बहुत तो समझना भी चाहिए, ताकि किसी भी इलाके में जाएं तो थोड़ा आसानी हो जाती है आपको किसी से बातचीत करने में। हल्की फुल्की भी अगर आप उनकी जबान बोलें तो वो नेचुरली कनेक्ट हो जाते हैं आपसे। ऑलराइट, ईरान का सफर कैसा रहा? ईरान का बहुत शानदार सफर है, Okay. उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा। अच्छा, ये जो सियाहत है ना, इसमें बहुत सी चीजें सीखते हैं। मतलब ये खाली सफर नहीं होता, इसमें सीखने दुनिया मुख्तलिफ ज़हनों के लोगों से आपका जब उनसे मिलते हैं आप, तो बहुत कुछ सीखते हैं। तो ईरान में मैंने बहुत कुछ सीखा। वो मेरा सफर शुरू हुआ था जंग से। ओके। मैं अपना जो मेरा गांव है शाहजीवना, वहां से निकला था, डेरा गाजी खान गया था, और वहां से क्वेटा की तरफ मैंने सफर किया। ठीक है। और वहां से तफ्तान से जहदान, और फिर मैं मशहद मुकद्दस तक गया। ओके। तो ये जो सफर था, मतलब इसमें मैंने बहुत कुछ सीखा। और ये कितने दिन पे मुहित था? ये तकरीबन 1 महीना मेरा ईरान का था, है। और कोई 10-15 दिन मुझे क्वेटा यानी और आपने क्वेटा क्या तफ्तान सेट तक। किया होता है जब भी किसी सफर पर जाते हैं? इतने घंटे साइकिलिंग करनी है, इतने घंटे आराम करना है? नहीं, पहले ऐसा होता था, मैं बहुत ज्यादा सफर करता था। अच्छा। मतलब ऐसा टाइम भी रहा है, मैंने 200 किलोमीटर डेली भी किया है। अच्छा। लेकिन अब चूंकि लोग जानते हैं, प्यार देते हैं, अब रुक के जाते हाँ, हैं। फैमिलीज गाड़ियां रोक के मिलना शुरू हो जाती हैं, फिर वो तस्वीरें बनाते हैं, तो उनको आप टाइम हर मोमेंट को एंजॉय करते हैं और आपका फैन मोमेंट होता है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो चार्ज हो जाता हूँ जब वो ज़ाहिर लोग प्यार दे रहे होते हैं, तो एक ऐसा ही है। दफा। और अभी जो वर्ल्ड टूर का प्लान आपने कर लिया अप्रैल का, उसके लिए क्या तैयारी है? उसके लिए मेरे ये जो टूर है, इसका जो यानी सेंट्रल एशियाई ममालिक की मेरा इरादा है। ओके। और पहले मैं यहाँ जाऊंगा सेंट्रल एशियाई ममालिक। रास्ता क्या लेंगे? मैं ईरान से और ईरान से अफगानिस्तान। ईरान, अफगानिस्तान एंड सेंट्रल एशिया। जी। कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, इन सब से होते हुए वहीं से वापस आ जाएंगे? जी नहीं, फिर मैं अरब अमारात। ओके, ठीक है। तो सेंट्रल एशिया से अरब अमारात कैसे जाएंगे? नहीं, ये यानी एक टूर फेस वही है, लेकिन अच्छा। वापस ईरान आऊंगा। ठीक है। ईरान से मैं जो है कश्ती के जरिए शारजा जाऊंगा। ठीक है। और फिर वहां से मैं अरब अमारात में से फिर ओमान, सऊदी अरब और उर्दू। ओके, फिर आपने गल्फ कर लिया, गल्फ के बाद क्या करेंगे? उसके बाद फिर मैं एक दफा वापसी आऊंगा। जो मैं ये सफर कर रहा हूँ, उसकी जो ये जो मैं सफर करता हूँ, इसको मैं लिख रहा हूँ, ब्लॉग अपना लिख रहा हूँ। लिखते हैं? जी, जी। वीडियो फॉर्म में नहीं करते? यूट्यूब पे पहले मैंने वीडियो वगैरह नहीं बनाई, लेकिन अब मेरी कोशिश है कि कैमरे से दोस्ती कर लूं। क्योंकि आप जितना आप काम कर रहे हैं और जितना रुझान यूट्यूब का है, तो अगर आप यही सफर अपना यूट्यूब के थ्रू लोगों तक पहुंचाएंगे तो अब मैं कैमरे से दोस्ती कर लूं। आपका भी देखिए सोर्स ऑफ इनकम तो अपनी जगह पे है, वो तो जाहिर है आपको फायदा उससे जरूर हो रहा होगा। वो उस तरह कि आप अपना नेक्स्ट जर्नी अच्छे से प्लान कर पाएंगे, तो आपके पास रिसोर्सेज और लोगों के लिए आसानी होगी ना, उसको सफर को देखते हुए अपना प्लान कर पाएंगे, प्रॉब्लम प्लान कर पाएंगे। और तीसरी चीज ये कि
کہ جو آپ جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں، جو آپ نے سب سے پہلے بتایا کہ پاکستان کی پرسپشن چینج کرنا، تو پاکستان کے لحاظ سے بھی اور پھر باقی ممالک کے پاکستان کے ساتھ جب پاکستانیوں کو دیکھتے ہیں تو ان کا رسپانس کیا ہوتا ہے؟ تو میرا خیال ہے یہ تو بڑا ایک اوور آل بڑا زبردست ایک امپیکٹ آئے گا. جی میں اب کیمرے سے میری دوستی تقریباً ہو چکی ہے اور اب میری کوشش ہے کہ میں خود بھی دیکھوں اور دوسروں کو بھی دکھاؤں انشاءاللہ. اچھا پھر جب گلف سے واپس آئیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ پھر میں اس سے بعد ترکی سے یورپ چلے جائیں گے. تو یو ایس تک جانا ہے؟ جی انشاءاللہ ورلڈ پورا مکمل. آسٹریلیا بھی؟ جی آپ نے سارے کانٹیننٹ. بس یہی میرا شوق ہے کہ میں اپنے پرچم کے ساتھ نارتھ پول کیوں نہیں جاتے؟ جی نارتھ پول کیوں نہیں جاتے؟ ہر جگہ جائیں گے انشاءاللہ. میں تو آئیڈیاز دے رہا ہوں ان کو. دیکھیں نا اگر وہ جا رہے ہیں دیکھیں نا یہاں تک بھی ایک انسان پہنچا ہے کہ پورا پاکستان سائیکل پر. ایران ڈان، افغانستان وہ کر چکے ہیں، اب وہ سینٹرل ایشیا جانا چاہتے ہیں، دین گلف اینڈ دین یورپ اینڈ دین یو ایس. تو وائی ناٹ نارتھ پول؟ ہمیں ٹرائی کرنے میں کیا حرج ہے. گڈ لک اور بڑا زبردست آپ کام کر رہے ہیں، بہت آگے جائیں. اب وی ریلی وش کہ آپ انشاءاللہ جو آپ ورلڈ ٹور پہ جا رہے ہیں، آپ اپریل میں جا رہے ہیں، اس کے بعد دوبارہ آپ سے ذرا ملاقات ہوگی، پھر آپ جرنی کے بارے میں بات کریں گے. تو گڈ لک، تھینک یو فار کمنگ. ناظرین بنیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. इफ्तार को करो रिफ्रेश with 7up. शुक्र तेरा या अल्लाह, शुक्र तेरा या अल्लाह, शुक्र तेरा या अल्लाह. अहले ईमान मुबारक, आया है रमजान मुबारक, आया है रमजान मुबारक. अरबी में एक मकूला है अलखत्तु हिंसतु वहानिया, यानी खताती रूह की ज्योमेट्री है. हम ये जो नामों की खताती कर रहे हैं ये बुनियादी तौर पे खत सुल्स हैं. अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानियत को जो इल्म दिया उसकी इब्तदा अस्मा से हुई थी. 1000 बार बिशोयम दहन से मुझको गुलाब, हनूज नाम तू गुफ्तन कमाल बेअदबी. तू महमूद, मोहम्मद, हामिद, तू अहमद, सारे सुंदर नाम हैं तेरे. तू यासीन, तू तिहामी. ऐसा रिलायबल इंटरनेट तो यही है. ऐसी कवरेज वाला इंटरनेट तो यही है. क्वालिटी एंटरटेनमेंट तो यही है. PTCL Flash Fiber दे फास्टेस्ट स्पीड एंड लार्जेस्ट कवरेज जिससे मिले क्वालिटी एंटरटेनमेंट. इसीलिए पाकिस्तान का नंबर 1 इंटरनेट तो यही है. That's it one that should be taken. It's going to be comfortable. It is. The second wicket goes down. England 2 for 80. Appeal caught behind. They've got the big wicket. Root has been dismissed. Set himself nicely. 46 off 56, but he's got it to par. Assalamu alaikum, Pakistan.
I'm as excited as you are that we are meeting again this Ramzan through PTV screens with the legend of Barbarossa. Do not forget to watch me on PTV Home from 1st of Ramzan onwards. I wish Barbarossa Urdu a phenomenal success. Ramzan Mubarak to you all. वेलकम बैक। इंटरव्यू एंग्जाइटी आपको हुई थी वैसे कभी? मुझे हमेशा होती है, मुझे आज तक होती है। इनफैक्ट इंटरव्यू क्या, आप मेरी कहीं मीटिंग भी कहीं होनी होती है तो मुझे उससे पहले जो है वो एंग्जाइटी जरूर होती है। क्या बात करनी है, कैसे होना है। अब लोग ये कह रहे होंगे अच्छा आप लोग तो डेली बैठे होते हैं, बोल रहे होते हैं, वो कर लें, आपको क्या मसला होगा? नो, मसला होता है। अगर आप कहीं नई जगह पर जा रहे हैं, आपकी कहीं मीटिंग है, नए लोग हैं, तो इट्स नेचुरल कि आपको एंग्जाइटी होती है एंड देन You have to develop a strategy for that. Absolutely. अच्छा, ये जरूर हो सकता है सबीन के जब आप एक्सपीरियंस हो जाते हैं और बहुत से इंटरव्यूज आप दे चुके होते हैं फिर तो थोड़ा सा आसान रहता है, बट जिसने पहला इंटरव्यू देना होता है उसके लिए तो बहुत मुश्किल होता है। इनिशियली तो वाकई बहुत चैलेंजिंग होता है कि राइट आफ्टर द डिग्री जब आप इंटरव्यूज दे रहे होते हैं, आप सीवीज ड्रॉप कर रहे हैं, आप एक कॉल्स एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, फिर आपको उसकी तैयारी करनी होती है। आपको सिखाने वाले बड़े कम लोग होते हैं। आपको उस सिचुएशन में जो आपको समझ नहीं आ रही होती, आप किसके पास जाएं, आप किससे हेल्प लें, एंड देन जिसके पास आप जाते हैं उसका एक्सपीरियंस भी डिफरेंट होता है। वो स्पेसिफिकली आपको उस डोमेन के अंदर आपने कैसे रहना है, उस फील्ड के अंदर कैसे आपने इंटरव्यू देना है, वो दे आर अनएबल टू एक्सप्लेन। एब्सोल्युटली ऐसे ही। तो आज जिस मेहमान ने ज्वाइन किया है उन्हें एआई का इस्तेमाल करते हुए ऐसा टूल बनाया है, ऐसी ऐप पे वो काम करें कि जिसके थ्रू अगर आपको इंटरव्यू है कहीं पर तो आपको वो तैयारी करवा सकेंगे कि कैसे आपने इंटरव्यू देना है, कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं, क्या जवाब होना चाहिए। इसमें एक चीज जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी कि फॉर एग्जाम्पल हम ये देखते हैं कि मेल और फीमेल, फॉर एग्जांपल मेल आपका बॉस है, फीमेल ने इंटरव्यू देना, तब भी थोड़ा सा ना वो फीमेल झिझक रही होती है, या फॉर दैट मैटर मी एज अ मेल अगर मैं जाऊँ आगे से फीमेल बॉस हो। ये मसले भी हैं। हाँ मसले होते हैं, तो थोड़ा सा ना आप थोड़ा सा अनकंफर्टेबल तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा डर रहे होते हैं ज्यादा ना कि अच्छा क्या बात करूँ और क्या बात ना करूँ। होता है इस मामले में जब ऑपोजिट जेंडर तो फिर थोड़ा सा घबराते हैं। हाँ इट्स नेचुरल। तो ये सिर्फ खवातीन का मेल बॉस के हवाले से नहीं होता, फीमेल बॉस के हवाले से भी होता है। तो आज हम इस मौजूद पे बात करेंगे, चूंकि मैंने कहा ना सैप पे उन्होंने काम किया है, तो इकरा राठौर ने हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। इकरा, क्या जरूरत महसूस हुई? कोई इंटरव्यू की रिजेक्शन हुई थी, कोई मसला पेश आया था, यू वर शाय, क्या हुआ था जिसकी वजह से आपने जरूरत महसूस की कि देयर शुड बी दिस काइंड ऑफ एन ऐप? बेसिकली आई बिलोंग टू एन एरिया दैट इज बेसिकली बैकवर्ड एरिया है, जो कि कश्मीर का है, हवेली आज़ाद कश्मीर का एक हिस्सा है, वहां से मैं बिलोंग करती हूँ। तो हमारे वहाँ पे एजुकेशन सिस्टम को बूस्ट किया जा रहा है, अब लड़कियों को जो है वो एजुकेट कर रहे हैं, लेकिन कोई भी उनको ये नहीं बता रहा कि इंडस्ट्री में आपने जाके कैसे परफॉर्म करना है। इनिशियली जब मैंने अपनी जर्नी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की कंप्लीट की, उसके बाद जब मैं प्रोफेशनल लाइफ में आई तो वहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस फेस करने पड़े बीइंग अ फीमेल। तो उस चीज़ को कंसिडर करते हुए कि मेरे पास कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं था, जब भी मैं कहीं पे इंटरव्यू देने जाती थी, ऑल्दो मैंने तैयारी की भी होती थी, लेकिन जब मैं वहाँ पे जाके पहुँचती थी तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते थे जो कि जेनेरिकली मेरी फील्ड से रेलेवेंट कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस होते थे, एंजाइटी बिल्ड हुई भी होती थी, जिसकी वजह से मैं रिस्पॉन्ड ठीक नहीं कर सकती थी। तो ये सारी चीज़ें एवेलुएट करने के बाद मेरे माइंड में एक ऐसा आइडिया आया कि मैं इस चीज़ को क्यों ना एक प्लेटफॉर्म बनाऊं जिसमें ना कि फीमेल्स बल्कि मेल्स को भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले जहां पे वो अपने जो इंटरव्यू प्रोसेस है उसको एक्सेल कर सके, लाइक उसमें बूस्ट कर सके। तो बेसिकली अगर मैं आपको अपनी ऐप का नाम बताऊं, इट्स प्रेपलीफाई, जिसका नाम ही हमने प्रेपलीफाई रखा है। प्रेपलीफाई, या ओके। प्रेपलीफाई इज रिलेटेड टू प्रिपरेशन। ठीक है। सो इसमें अब मैं आपको बताऊं, बीइंग अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर, अगर मैंने कहीं पे इंटरव्यू देने जाना है तो मेरी जो एप्लीकेशन होगी उसमें हम स्पेसिफिकली डिफाइन करेंगे मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, तो उसी की बेसिस पे मेरा जो चैट असिस्टेंट है वो मुझसे क्वेश्चंस करेगा, जेनेरिकली स्पेसिफिक रोल बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। अच्छा, नहीं उसमें आपने बताया कि ये मेरी क्वालिफिकेशन है या ये मेरा एक्सपीरियंस है और जिस जॉब के अगेंस्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ वो ये जॉब पोस्ट है और ये कंपनी है,
تو اس کے اکارڈنگلی سوال ہوں گے. ہاں جی، اس کے اکارڈنگلی آپ سے کوشچنس پوچھے جائیں گے. اور ڈیورنگ کوشچنز اب ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو اپنی جب میں اگر آپ کو پروسیس پورا بتاؤں اس میں یہ ہوگا، میں نے اب جا کے انٹرویو کے لیے اپنا اپلائی کیا، وہاں پہ مجھ سے اس نے کوشچنس پوچھے، بیچ میں اگر میں نے کوئی کوشچن کا غلط آنسر دے دیا فور دی سیک، تو ہمارا گیمیفیکیشن کا ایک کانسیپٹ ہوگا، لیڈر بورڈز ہوں گے، اسکورز ہوں گے، اس کی بیسس پہ ہم لوگ ایک کسٹمر کو انگیج بھی رکھیں گے تاکہ اس کا جو پلیٹ فارم کے تھرو نا جاری رہے کانسیپٹ. تو اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ لاسٹ میں جب آپ نے یہ اوور آل سارا کر دیا، ایک رپورٹ جنریٹ ہوگی. وہ رپورٹ آپ کے ای میل ایڈریس پہ آپ کو آئے گی. اس کی بیسس پہ آپ اپنی ایویلویشن کر سکتے ہیں کہ ہم نے جو ہے کدھر کدھر لیک کیا. سیکنڈ ٹائم جب آپ انٹرویو دیں گے آپ کافی چیزیں امپروو کر چکے ہیں. تو دو چیزوں کا کانسیپٹ ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں، B2B اینڈ B2C. بیسیکلی B2B از بزنس ٹو بزنس. صحیح. یہ صرف کسٹمرز کے لیے نہیں ہے، یہ ہائرنگ مینیجرز کے لیے بھی ہے، کمپنیز کے لیے بھی ہے. ابھی جیسے ہم نے ڈفرینٹ HR والے لوگوں کے ساتھ کنسلٹ کیا، ان کو کافی پرابلم آتا ہے. وہ ڈفرینٹ سٹیجز میں انٹرویوز لے رہے ہوتے ہیں. انیشیل اسکریننگ میں ہوتا ہے آپ سے نارمل کوسچنس پوچھے جاتے ہیں، آپ سے ریلیونٹ انٹروڈکشن وغیرہ ہوتا ہے، پھر رول اسپیسیفک کوسچنز ہوتے ہیں. تو ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو یہ ہوگا کہ کسٹمرز کی آلریڈی رپورٹ جنریٹ ہوئی ہوگی. جو HR مینیجر ہے اس کے پاس ایک بیسٹ فٹ ہوگا کہ یہ کینڈیڈیٹ جو ہے یہ اچھا پرفارم کر رہا ہے، یہ ان کو ہم لوگ آگے لے کے چلتے ہیں. تو اس بیسس پہ کیا ہوگا کہ جو HR مینیجرز وغیرہ ان کا جو ٹائم ہے وہ منیمائز ہو جائے گا. سوری، HR مینیجر کیا CVs آپ کو اس سسٹم میں ڈال دیں گے؟ جی جی، وہ پہلے انیشیل انٹرویوز نہیں لیں گے؟ نہیں. اور انیشیل ایویلویشن کس طریقے سے ہوگی پھر؟ ایویلویشن اس بیسس پہ ہوگی نا، جیسے میں نے آپ کو بتایا ایک کسٹمر ہے وہ جا کے اپنی JD جو ہے وہ اپلائی کرے گا، جاب ڈسکرپشن بیسیکلی، تو اس کی بیسس کے اوپر آپ سے فردر کوسچنز ہوں گے. فار ایگزامپل میں نے کسی کمپنی میں اپلائی کیا لیکن میں نے آپ کی ایپ پہ بھی جا کے کوئی بھی کام نہیں کیا. ابھی کیونکہ ہمارے ان پروسیس ہے، ڈفرینٹ کمپنیز کے ساتھ ہم کولیبوریشن میں ہیں، ان کے ساتھ ڈسکشن کر رہے ہیں، انہوں نے کافی اس کو اپریشیٹ کیا ہے. فار فیوچر یہ ہوگا کہ وہ لوگ ہمیں اپنے کینڈیڈیٹس بتائیں گے اور اس طرح ہم لوگ ان کو لنک کریں گے. اوکے، تو کینڈیڈیٹس پہلے آپ کے پاس آئیں گے. اچھا، میں ایک تھوڑے میرے مائنڈ میں جو آئیڈیا آ رہا ہے وہ یہ کہ وہ جو انیشیل اسکریننگ ہوتی ہے وہ بھی بڑی مشکل ہوتی ہے، بڑی ٹائم ٹیک، جس میں ایلیجیبل کرائٹیریا آپ کو دیکھنا ہوتا ہے. لیٹس سپوز کوئی جاب کے لیے آپ نے ایڈورٹائزمنٹ کی ہے، اینڈ دین آپ نے اس کے ایلیجیبل کرائٹیریا رکھا ہے کہ ایج یہ ہونی چاہیے، ڈگری یہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یا یہ جینڈر یہ ہونا چاہیے، کہ بعض اوقات جینڈر اسپیسیفک بھی ہوتی ہے. تو جو انیشیل اسکریننگ ہے وہ بھی پہلے کیا آگے آپ اس کو کر رہے ہیں کہ وہ شروع میں ہو جائے کہ ایک CV چیک نہ کرنی پڑے، پھر آپ اس کو شارٹ لسٹ کر رہے ہیں، دین انٹرویو کا فیس اس کے بعد ہوتا ہے. یہ سارا پروسیس ہوگا. وہ جو آپ بتا رہی ہیں کہ وہ AI کے تھرو انیشیل اسکریننگ ہو جائے گی، صرف جو ایلیجیبل آپ کے پاس کینڈیڈیٹس ہیں وہ رہ جائیں گے، دین شارٹ لسٹنگ کے بعد بیسیکلی ویسے تو شارٹ لسٹنگ ابھی اس کے اوپر پروسیس چل رہا ہے. ہم لوگ ابھی آپ کو کنفرم نہیں کر سکتے کیونکہ HR مینیجرز نے جو ہے وہ ہمارے ساتھ کولیبوریٹ کریں گے. یہ سیکنڈ فیز ہے. B2C کا کانسیپٹ پہلے لے کے آ رہے ہیں، B2B فار فیوچر فیزز میں ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں. تو اس میں فردر ڈسکشن کے اوپر بیس کرتی ہے ساری چیز کہ ہم لوگ اس کو کیسے فردر لے کے چل رہے ہیں. ہو سکتا ہے وہ آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن ویری بھی کرے. آپ نے کہا نا کہ اسکرین آؤٹ ہو جائیں، یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کہیں کہ اسکرین آؤٹ نہ کریں، بس آپ نے اسکور بتا دیں یا بتا دیں اچھا یہ ایلیجیبل تو ہے یا اس میں یہ ایشو ہے، تاکہ مے بی سم ٹائمز آپ کو ہوتا ہے کہ جو ایلیجیبل ہوتے ہیں سبین ان کی وہ اتنے زیادہ پیسے ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ تھوڑا نیچے والے کو ہم لے لیتے ہیں. تو اگر اسکرین آؤٹ ہو جائے گا تو پھر دوسرے کو ڈگری کو تھوڑا سا اسکل سب زیادہ دیکھی جا رہی ہوتی ہے نا، ڈگری اور ایج بھی اب اتنی زیادہ نہیں دیکھی جا رہی ہوتی. زیادہ جو آج کل جو میٹر کر رہا ہے وہ اسکل سیٹ ہے. پہلے تو ہمارا بیک گراؤنڈ جو ہے ہمیں جیسے بتایا جاتا ہے اپنی ایجوکیشن از کمپلسری کیونکہ آپ کا ایک وہ ٹول ہے، بٹ میجر چیز جو ہے وہ اسکل سیٹ ہے. آپ کی ایویلویشن جو ہے وہ اسکل سیٹ کی بیسس ہوئی. نارملی جو ہے وہ HR مینیجرز کو ٹیکنیکل کوسچنس کے بارے میں کچھ جو ہے پتا بھی ہوتا ہے، کچھ نہیں بھی پتا ہوتا. صحیح بات ہے. کچھ لوگوں کو آپ ہائر کر لیتے ہیں بٹ دے آر ناٹ گڈ فار یور آرگنائزیشن. تو اس طرح کے کافی ایشوز آ رہے ہیں. اس میں اسکلس بھی کافی ہوتی ہیں، بٹ دیکھیں یہ اسکلس صرف یہ نہیں ہوتا کہ اچھا آپ کو کمپیوٹر چلانا آتا ہے یا پھر اسپیسیفک ایپ پہ کام کرنا آتا ہے. بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ٹیم ورک بھی ہے، ٹیم ورک ہے، آپ کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہے، آپ کتنے ایون جو ٹون ہے نا ہمارے اس میں یہ بھی ہے، ٹون اسپیسیفک بھی ہوگا. بینگ اے فیمیل اگر میری آواز تھوڑی لائٹ ہے، اگر ایک میل ہے اس کی آواز تھوڑی جو ہے وہ ہیوی ہوگی، تو اس کی بیسس کے اوپر بھی آپ کی ایویلویشن ہو رہی ہوگی. بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہو گیا ویسے ایکچولی یہ کرنے کا مقصد جو ہیومن انٹیلیجنس ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس کو بیٹ تو نہیں کر سکتی. نو اٹ کین ناٹ بیٹ دیٹ، لیکن ہم جتنا ایک پازیٹیو وہ لے کے آ سکتے ہیں امپیکٹ وہ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اب آتے ہیں B2C پہ، تو اس پہ کیا آپ کے مائنڈ میں ہے؟ B2C میں یہی ہے نا کہ جیسے کسٹمر ہے،
वहाँ पे तैयारी करनी है, उसने प्रिपरेशन करनी है, वो रियल टाइम सिनेरियोज की बेसिस के ऊपर जो है वो आंसर कर रहा होगा और ज्यादा स्कोर मिल रहा होगा, इम्प्रूव करेगा। क्या इसमें कम्युनिकेशन स्किल्स पर भी आप काम कर सकते हैं कि अगर एक बंदा बहुत वीक है, उसको लगता है कि मैं इंटरव्यू देने का जाऊंगा तो शायद मैं बिल्कुल रह जाऊंगा बिकॉज मेरा स्कोर ऐसे है, और उसमें आपका ही जो ऐप है वो बता रही है कि चूंकि आपके कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ लैक करते हैं, तो हाउ विल दैट एप्लीकेशन particularly will help those candidates? देखिए, जब मैं अपनी बात अगर मैं आपको पर्सनल स्टोरी से बता रही हूँ कि मैंने ये सारी चीज़ें फेस की हैं। जब मैं शुरू में गई थी तो मैं ऐसे कम्युनिकेट नहीं कर सकती थी, मेरे अंदर एक डर था। ऑल्दो मुझे अगला बंदा कुछ कह नहीं रहा, लेकिन स्टिल आपके अंदर एक एंजाइटी का फीचर होता है, और फीमेल्स के लिए स्पेसिफिकली होता है कि वो इस तरह मतलब कम्युनिकेट नहीं कर सकती। तो उसमें यह है कि मैंने ऑब्वियसली जब लोगों के साथ, डिफरेंट लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, नेटवर्किंग के थ्रू मेरी कम्युनिकेशन स्किल इनहेंस हुई है। तो वो जब AI चैट असिस्टेंट के थ्रू आपके साथ एक दफा कम्युनिकेट करेंगे, आप दूसरी दफा कम्युनिकेट करेंगे, और ऑब्वियसली आपके अंदर जो है वो इम्प्रूवमेंट आएगी। तो इट्स लाइक कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर भी काम हो रहा है, आपकी स्किल बेस के ऊपर भी काम हो रहा है, आपकी कस्टमर्स की ओवरऑल वैल्यूएशन भी हो रही है, और आप साथ साथ इंडस्ट्रीज को भी हम लोग बूस्ट। अच्छा, ये आपने जरा अपना तो बताया, आपके इर्द गिर्द भी आपके फ्रेंड्स या ऑब्वियसली अभी मैं अगर आपको बताऊं, मैं अभी नेस्टअप में हूँ। इनिशियली मैंने जब स्टार्ट ली थी अपनी जर्नी एज UI UX डिजाइनर, एक और जो था एप्लीकेशन थी उन लोगों के अंडर में काम कर रही थी। देन आई हैव आइडिया इन माई माइंड कि मैं लोगों के लिए काम कर रही हूँ, अपने लिए क्यों ना काम करूं मैं, क्यों ना मैं फीमेल्स को आगे लेके चलूं। तो मैंने जो चीजें फेस की हैं 4 साल लगा के शायद मैं उधर पहुंचूं। अब मेरे साथ जितनी भी फीमेल्स हैं मैं उनको बताती हूँ कि आप जो है इस तरह आगे निकल सकती हो ऐसे। और मैंने अपने साथ एक लड़की है, उसको काफी ट्रेन भी किया। 4 मंथ्स पहले वो जो थी, आज अगर आप उससे बात करेंगे तो टोटली डिफरेंट है। ट्रेन किया आपने उससे? बस बातचीत करके उसे बातचीत भी शुरू में तो थोड़ा सा गाइडलाइन प्रोवाइड की, लाइक कि आपको ऐसे एनवायरनमेंट में कैसे रिएक्ट करना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली हमें बताया नहीं जाता। ये बल्कि बताया ना हमारे नाज़रीन को भी कि कैसा एनवायरनमेंट होता है, कैसा रिएक्ट करना है। देखिए, आपको हर जगह पे ना हाँ नहीं बोलना चाहिए। यस। क्योंकि कुछ ऐसी जगह होती है वहाँ पे बेशक आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़े अपनी जॉब पे या किसी भी बात पे। आप जैसे नॉर्मली हमारे यहाँ पे एक सेट बना हुआ है कि आपने 9 to 5 जॉब करनी है, आप 6 के बाद भी हम आपको कोई काम दे सकते हैं तो आपको करना होगा। तो वो तो रखा ही है ना। मेरी एक मैम थी जो फर्स्ट मैंने जॉब की थी, उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आपको ना 6 बजे के बाद भी हो सकता है कुछ क्लाइंट्स वगैरह होते हैं उनके साथ कम्युनिकेट करना हो। तो आई जस्ट टेल हर के मैम देखिए मेरा टाइम है 9 to 6, 9 to 6 आई एम अवेलेबल, आप मुझसे जो काम करवाना है। आफ्टर 6 मेरी अपनी फैमिली है। आप अगर आप मेल्स का मुझे ऐसा है कि वो चले फिर भी शायद देख सकते होंगे, हमारा भी इनकार ही है। फीमेल्स के साथ ये होता है कि हमें लाइक फैमिली को भी लेके चलना होता है, और आप ऐसी एक जगह पे रह रहे हैं, आपको कस्टम्स और इन चीजों को साथ लेट्स सपोज आपको फैमिली को लेकर नहीं चलना, कोई सिंगल है कि किसी के ऊपर जिम्मेदारियां कम है, व्हाट्सोएवर रीजन जो भी है, वो जस्टिफिकेशन देने की सिचुएशन में आप नहीं है। यू डोंट हैव टू जस्टिफाई योर सेल्फ बिकॉज यू आर बीइंग पेड फॉर 9 to 6। तो अगर 9 to 6 15 होते हैं, 10 होता है, वो कह रही है 9 to 6 9 to 5 होते हैं। कुछ कम मेरा ये काम खराब है, घंटा ज्यादा है। 9 to 5 आई थिंक मैं तो 10 to 5 वैसे 10 to 6 होता है या 9 to 5 है। तो वो ओवरऑल मैं बता रही हूँ कि अगर आपको 5 के बाद 6 में अगर कोई कह रहा है कि आपने 6 बजे के बाद, बुरा एटीट्यूड जो ना एम्प्लॉयर्स का भी होता है। मैं ये देख रही होती हूँ कि जो एम्प्लॉयर्स जो इंटरव्यूअर्स बैठे हुए होते हैं ना, लिटरली वो आपकी बॉडी लैंग्वेज देख रहे होते हैं, चाहे आप में जितनी मर्जी स्किल्स हों, और अगर कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड बड़े तरीके से पोलाइटली आपको ये बात कह देते हैं कि नहीं मैं इससे आगे काम नहीं करना चाहता या नहीं करना चाहती, मैं इतना ही ड्यूरेशन है जिसके लिए मुझे पे किया जा रहा है और उसके बाद आई हैव माई लाइफ, मैं उस पर जो मर्जी करूँ, तो वो वाकई उसको पर्सनल लेवल पे लेकर जाते हैं। मेरे अपने एक्सपीरियंसेस कुछ ऐसे हैं जहां पर वाकई पर्सनल लेवल पे लिया जाता है, एंड देन बहुत ढिठाई से ये चीज पूछी जा रही होती है कि सैटरडे संडे को भी काम मिल सकता है, सैटरडे संडे को भी आपको अवेलेबिलिटी आपने मेक श्योर करनी है, आपने हर वक्त कॉल उठानी है। अब ये प्रैक्टिसेस बाहर के ममालिक की अगर बात की जाए वहां पर टॉलरेट नहीं की जाती है, वहां पर आप कंप्लेन भी कर सकते हो, यकीनन कंप्लेन का यहाँ पर भी एक प्रोसेस होगा, बट अवेयरनेस की बात है कि एज एन एम्प्लॉय हमें अवेयरनेस ही नहीं है, लोगों को नहीं अवेयरनेस। स्पेसिफिकली मैं बार बार फीमेल्स को क्यों लेके आ रही हूँ, मेल्स जो हैं वो आपको रिस्पॉन्ड कर लेते हैं, लड़कियां जो हैं वो इतना नहीं होती हैं, टाइम टू टाइम चीजें समझ आती हैं। तो वो बात यहाँ से चली थी कि मैंने उसको ट्रेन कैसे किया। बेसिकली ट्रेनिंग यही थी कि इनिशियली जब कहीं पे मीटिंग्स वगैरह होती थी तो मैं पहले उसको साथ लेके जाती थी। अब मैंने उसको बोला कि आप जाए खुद जाके मीटिंग लें। बेशक मैं बाहर खड़ी थी
अगर मेरी जरूरत पड़ेगी तो मैं आ जाऊंगी, लेकिन यू हैव टू डू बाय योरसेल्फ। तो दिस इज द वे आई एम ट्रेनिंग फीमेल। तो फिर इसका मतलब है कि अम्मी बनना पड़ता है साथ जो कोलीग्स हैं उनकी। नहीं, बस ये है कि बच्चों को नहीं, अभी बेशक मेरी अपनी भी एज इतनी नहीं है, लेकिन स्टिल मेरे से छोटे नहीं तो आई वाज लाइक मेरा 4 साल का एक जर्नी है पूरी, मैंने एक 9 to 5 वाले उस टेन्योर से मैं गुजर चुकी हूँ, एंड दैट्स द रीजन। और जो आपने फेस किया, ऑब्वियसली देखें कितना अच्छा होता है कि आप उसके हवाले से इस तरह से सोचते हैं कि अच्छा मैंने तो फेस किया, कोई और ना फेस करे, मैं उसके लिए चीजें आसान करूं। और आपने जैसे जिस लड़की को ट्रेन किया, आज हम श्योर कि वो कल को 2 और लड़कियों को या 4 और लड़कियों को ट्रेन करेगी। एंड यू नो ये साइकिल कंटिन्यू होता है, 1 से 2, 2 से 4, और फिर इसी तरह हम सब दूसरे को ट्रेन करते चले जा रहे होते हैं। अच्छा एक्सपीरियंस आपका होगा, आप अच्छी चीजें पास ऑन करेंगे तो टेक्निकली भी एंड नेचुरली भी अच्छी चीजें पास ऑन होती चली जाएंगी। लेकिन हाँ, खुदा ना खास्ता ऐसा हो कि आपने कुछ बेयर किया और आप कहीं चूके मैंने ये बेयर किया है, अब दूसरे भी करेंगे। माय सबऑर्डिनेट विल फेस दैट थिंग। जनरेशनल ट्रॉमा थोड़ी है ये। हाँ, प्लीज डोंट डू दैट। तो ये अच्छी एग्जांपल हमारे साथ मौजूद थी जिन्होंने अपनी एग्जांपल कोट करके बताया कि किस तरीके से अपने मसलों को देखते हुए उन्होंने उन मसलों को एक मैथ्स लेवल का मसला समझा और उसके हल के लिए फिर काम किया। इकरा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। मोर पावर टू यू। इसी तरह से अच्छा काम करते चले जाइए। ये तो एक डोमेन जिस पर वो काम करें, अदरवाइज दायरन जिस तरह उन्होंने कहा सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, वो जिस तरह से वो वेबसाइट जर्नी के अलावा जिस तरह से उनकी सर्विसेज हैं कि वेबसाइट के हवाले से, डिजिटल स्किल्स के हवाले से, तो शी इज डूइंग एड ऑन करूँ अगर मैं, तो मैं आपको जैसे बता चुकी हूँ, मैं एक बैकवर्ड एरिया से हूँ जो कि कश्मीर का है स्पेसिफिकली। वहाँ पे लड़कियां जो हैं वो, अब मैं उनकी तरफ भी जा रही हूँ बेसिकली, जहाँ इस तरह रही हूँ कि उनको पता नहीं है कि दुनिया बहुत ब्रॉड है। पहले तो ये होता था लड़कियों को बता देते थे आप घर बैठ के काम करें, वो इस तरह काम अभी भी किए जा सकते हैं। आपके पास अगर स्किल है तो आप ऑनलाइन काम कर सकते हो, डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर काम किया जा सकता है, आप अपने ऑनलाइन बिजनेसेस को साथ लेके चल सकते हैं, ई कॉमर्स स्टोर्स को जो है वो आप रन कर सकते हैं। उसके अलावा ग्राफिक्स के ऊपर आप काम कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के ऊपर आप काम कर सकते हैं। तो रिमोट एरियाज में ऑब्वियसली रिमोट एरियाज में टैलेंट भी बहुत ज्यादा होता है, जस्ट कि आपने उनको स्किल्स देनी है, उसके बाद जो है आपने उनको एक्सपोजर देना है। आप देंगे तो अपॉर्चुनिटीज जो है वो खुद ब खुद अवेल कर लेंगे। एक बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, बनेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। एक सेकेंड बाबर भाई, आपके सुपर 5 में मुझे भी देखते हैं। बाबर, मुझे भी सुपर 5 जी प्लीज। सुपर 5 में डाटा बहुत है। डिमांड तो होगी जब यूफोन 4G की सुपर 5 ऑफर लगाएगा 1 और इस्तेमाल करेंगे 5। तो अभी ऑफर सब्सक्राइब करो और शेयर करो 200 GB डेटा, क्योंकि यूफोन 4G के पास डेटा बहुत है। इंसान 3 किस्म के होते हैं। पहला बादशाह, दूसरा वो जो बादशाह से डरता है, और तीसरा वो जिससे बादशाह डरता है। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि हम डरने वालों में से नहीं हैं। आज मेरा भाई वापस आ रहा है अरसे के बाद। कौन सा भाई आ रहा है? ये रवैया एक ताजिर की तरह बिल्कुल भी नहीं है। तुम्हें क्या लगता है? तुम बिल्कुल बाबा उरूज की तरह लगते हो। अगर वो मुझे छोड़कर चला जाता है तो वो मेरा उरूज नहीं हो सकता। क्या वक्त आ गया है जनाब पेट्रो? जिहाद मुबारक हो मेरे भाई। अगर ऐसा हो गया तो समंदर पर हम तुर्कों की हुक्मरानी होगी। इंशाअल्लाह ऐसा जल्द होगा।
बार माह खुदा रमजान में एक तारीख रकम हो रही है। इस्लामी इत्तिहाद का अजीमुल मिसाल और शानदार मुजाहिरा। बज़्म सज रही है हब्ल मतीन कुरान के साये में। मेजबान 2 इस्लामी और ब्रादर मुल्क ईरान और पाकिस्तान। देखना ना भूलिएगा। Assalamu alaikum, Pakistan. I'm as excited as you are that we are meeting again this Ramzan through PTV screens with the legend of Barbarossa. Do not forget to watch me on PTV Home from 1st of Ramzan onwards. I wish Barbarossa Urdu a phenomenal success. Ramzan Mubarak to you all. What is the measure of a champion? A pursuit of greatness, a fire that burns bright. Diligent and relentless, no time for respite. To inspire generations, past and present combined. All for a place in history. All for a legacy, one of a kind. That's why champions put it all on the line. For when the stakes are high and the path seems too steep to climb, when there's no room for error, no excuses to hide behind, they persevere, they fight, they thrive. And deliver time after time after time. That's when champions put it all on the line. In the game of champions, when they go up against the best, playing for the jacket with victory's golden crest. Champions rise, champions shine. Because when reputation is on the line, history is on the line, and victory is on the line, champions put it all on the line. Game on है। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं फन की, आर्ट की बात करते हैं। जब हम कहते हैं कि हमें समझ नहीं आ रही होती कि हमारे अंदर क्या चल रहा है, हमारी थॉट्स अलाइन नहीं होती, तो उस टाइम पर आप किसी थेरेपिस्ट के पास भी अगर जाते हैं तो बाज़ औक़ात वो आपको एक्टिविटी देते हैं कि आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे तो आप लिखिए, आप लिख नहीं पा रहे तो आप उसको ड्रॉ करें। तो एक एक्सप्रेशन का जरिया जो है वो आर्ट होता है। एंड देन एक्सपर्टीज तो अपनी जगह पे होती है, अगर आप एक्सपर्ट बन जाते हैं वो तो एक अलग बात होती है कि चलें आप उसके अंदर आपकी डिग्री आपने उसमें ली हुई है, या आप एक्सपर्ट आप एज अ प्रोफेशन उसको लेकर चलना चाहते हैं, या एज अ शौक आप उसको लेकर चलना चाह रहे होते, तो वो फिर एक अलग ही बात होती है। तो आज भी 2 जबरदस्त आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद है जिनका जो काम है वो बड़ा अच्छा है, और ऑब्वियसली उसकी वजह से, उनके काम की वजह से उनका नाम भी है। तो रिसेंटली एक एग्जीबिशन भी हुआ PMCA में, वहां पर भी उनका आर्ट जो है वो डिस्प्ले किया गया। और जब मैं अपॉर्चुनिटी की बात कर रही होती हूँ ना कि एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना कितना इंपॉर्टेंट होता है, सो
अपॉर्चुनिटी जो है वो उनको भी मिली और ऑब्वियसली आगे अपॉर्चुनिटीज और लोगों को भी मिल रही है। पर आई मीन इन जैसे आर्टिस्ट की वजह से सभी इन तारीख को समझने में, अक़दार को समझने में, सकाफत को समझने में बहुत ज्यादा सपोर्ट आपको मिल रही होती है। अब हर आर्टिस्ट का जो मिजाज है वो जरा अलग सा होता है, उसका मीडियम डिफरेंट हो सकता है, उसका सब्जेक्ट मुख्तलिफ हो सकता है, जिस तरीके से वो काम कर रहा होता है, और फिर आपका अपना इंटरेस्ट अगर उसे अलाइन हो तो आपको उसका काम वैसे ही नेचुरली बहुत पसंद आ रहा होता है। सो जिस एग्जीबिशन की आपने बात की उसमें तकरीबन 15 आर्टिस्ट थे, बड़ा अच्छा मामला रहा, राय भी उसको मिली। तो उनमें से 2 आर्टिस्ट आज हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, उनका तारुफ भी कराते हैं। हमें ज्वाइन किया फायजा गोनल साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। ग्रेट टू हैव यू। साथ मौजूद है तैयबा अजीज। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अस्सलाम जी, बहुत शुक्र। तैयबा, थोड़ा सा इस एग्जीबिशन से मुतालिक पहले बताएं, ये आइडिया कैसे कंसीव हुआ कि अच्छा इस तरह की एग्जीबिशन हो, फिर 15 आर्टिस्ट को मिलाना, फिर सबका काम क्या, सब्जेक्ट एक होता है, टॉपिक एक होता है, क्या होता है? जी एक्चुअली ये ऑफ ग्रिड नाम से एक रेजिडेंसी है जिसको गेती आरा रन कर रही हैं। उन्होंने बेसिकली ये आइडिया किया कि हम पीएनसी की जो लाइब्रेरी है उस पे थोड़ा बहुत आर्ट लगाएं, तो उसको रेनोवेट करने के लिए। तो उसमें ये हुआ कि हम सब सारे के सारे 15 आर्टिस्ट थे जिन्होंने मिलके बैठ के एक जगह अपना आइडिया शेयर किया और सारा कुछ किया। उसके बाद फिर हम लोगों ने वो पेंटिंग्स बनाई और 4 फरवरी को हम लोग की एग्जीबिशन हुई। अच्छा, जो 15 आर्टिस्ट थे वो एक जगह आप लोगों ने ब्रेनस्टॉर्मिंग की, आइडिया डिस्कस किए कि कौन क्या बनाएगा। प्लानिंग के बाद आप लोगों ने वहीं बैठकर उसी जगह पर जो है वो अपनी आर्ट वर्क आपने क्रिएट जी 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 ओके। कुछ लोगों ने अपने घर पे जाके, क्योंकि सब लोग वर्किंग थे, लेकिन स्पेस आपके पास स्पेस थी हमारे पास क्योंकि पीएनसी ने अपनी स्पेस दे रखी थी। फिर कुछ लोगों ने घर पे जाके किया क्योंकि नॉर्मली मोस्टली वहाँ पर वर्किंग थे, जो सुबह आते थे शाम को वहाँ पर। तब आई मीन एनवायरमेंट भी होता है, कंफर्ट जोन भी चाहिए होता है आपको। अब ये तो नहीं है कि आप कहें कि यहीं बैठ के आर्ट वर्क कर लो। लोगों को सिर्फ सुकून चाहिए होता नहीं, मतलब अभी जो कर रहे थे उन सुकून भी तो वेरी करता है ना। ये अच्छा था। अच्छा फायजा साहब, आप बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस एग्जीबिशन का? मेरा तो बहुत आउटस्टैंडिंग रहा है, और यही सेम के जब हम रेजिडेंसी करते हैं तो इसमें हम बहुत सी दूसरे आर्टिस्ट से बहुत कुछ सीखते हैं, और जब हम सीखते हैं, हम लर्निंग के प्रोसेस से गुजरते हैं, हमारा अपने अंदर बहुत चीजें फाइन हो जाती हैं। लर्निंग प्रोसेस बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आज जिस तरह से हमारा काम है, हम विजुअली हर चीज को इलेबोरेट करते हैं। हमारी लैंग्वेज वर्ड्स में नहीं है, हमारी एक लैंग्वेज है, एक सेंसिटिव लैंग्वेज है जो आपकी फीलिंग्स को टच करती हैं। और जब आप उस विजुअल को फील करके, आप फर्स्ट तो आप देखते हो, फिर उसको फील करते हो, तो वो कन्वे होती है, बात कन्वे हो जाती है। तो मेरे ख्याल से जब सब आर्टिस्ट, हम 15 आर्टिस्ट जो चूजन आर्टिस्ट थे, सिलेक्टेड थे, हम बैठे, हमने एक थीम थी लाइब्रेरी, उस पे जब हमने बात की तो हमें खुद अपने आप को जानने के लिए बहुत मौका मिला। अच्छा, तो ये वैसे वाकई बड़ी बात होती है कि आप बहुत सारे काम हम कर रहे होते हैं जिंदगी में, लेकिन अपने आप को नहीं पहचान पा रहे होते। तो ये भी एक आर्ट, एक जरिया बन जाता है कि आप अपने आप को पहचान रहे होते हैं। ये सबसे पहले है। फर्स्ट नो योर सेल्फ और डिस्कवर योर सेल्फ। तो इसलिए आप खुद को जानना बहुत है। जब आप खुद ही अपने आप को नहीं मिल पा रहे तो आप दूसरे को क्या मिलेंगे? एब्सोल्युटली, कितना इंपॉर्टेंट बात है, खुद को नहीं मिल पा रहे किसी और को क्या मिलोगे। अच्छा तैयबा, ये जो चोजन आर्टिस्ट की बात करें तो क्या क्राइटेरिया क्या था कि अच्छा यही 15 आर्टिस्ट होंगे जो इस पर इकट्ठे मिलकर काम करेंगे? बस उन्होंने वैसे ही एक बोल दिया था कि कौन कौन लोग इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, जो इंटरेस्टेड है। जी ओपन कॉल थी, तो जो उनको समझ आए, उन्होंने उनका काम देखा, उस काम को देख के फिर उन्होंने सिलेक्शन उसके लिहाज से। अच्छा, आप दोनों वैसे अपना काम भी बताएं कि किस तरह का आपका मीडियम क्या होता है, सब्जेक्ट क्या होता है नॉर्मली? आपसे मैं ऑयल और एक्रिलिक ऑन कैनवस यूज करती हूँ, और मेरा नॉर्मली जो है ना फिगरेटिव और हॉर्सेस, लैंडस्केप और आर्किटेक्चर, इन सब पे काम करती हूँ जी। लेकिन मोस्टली मेरा जो इसमें जो थीम था वो ये था कि लड़कियों की तालीम पे, क्योंकि मुझे ये लगता है कि लाइब्रेरी स्पेशली बच्चों के लिए छोटी उम्र से ही अगर स्टार्ट करें तो उसमें ये होगा कि बच्चे निसाबी मतलब तालीम के बजाय बाकी अगर बुक्स भी पढ़ेंगे तो उसमें उनका एक तो इमेजिनेशन बहुत स्ट्रांग होंगी, और फिर दूसरी बात है कि बच्चियों को स्पेशली अगर आप पढ़ाएंगे तो हमारा पूरा माशरा पढ़ेगा, यू नो, क्योंकि एक खानदान पढ़ता है, फिर खानदान के बाद और लोग पढ़ते हैं।
تو ویژولی آپ جتنا زیادہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں اتنا، کیونکہ ہماری پینٹنگ کے تھرو ہم جتنا اچھا میسج دے سکتے ہیں ایبسلیوٹلی اتنا ہی دیکھیں نا کہ ایسا موضوع جس پہ بات بھی ہو رہی ہوتی ہے بٹ اسٹل اس کو آرٹ کے تھرو آپ نے کنوے کرنا چیلنجنگ بھی ہے، اتنا آسان بھی نہیں ہوتا نا. ظاہر ہے جو ماہر آرٹسٹ ہے وہی کام کر پا رہے ہوتے ہیں. ایکسپیرینس تو آپ کا بھی آئی ایم شیور بڑا اچھا رہا ہوگا. جو آگے سے جو ایگزیبیشن کے بعد جو لوگ آتے ہیں اور ان کے کامنٹس ہوتے ہیں تھوڑا سا شیئر کریں. کامنٹس شیئر کروں؟ اچھا یہ تو خیر مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہے، لیکن اچھا ہی رہا، بہت اچھا رسپانس ہے، بیکاز اتنے اچھے کام تھا سب کا. کسی نے بریل پہ کام کیا تھا، کسی نے اسکلپچر کیا تھا، اور مجھے لگا کہ سب کا کام ایک یونیک موضوع ایک ہے لیکن مختلف انداز سے کام ہوا. بہت ہی خوبصورت کام تھا، کیونکہ لائبریری ہمارے یہاں نارملی ہم لوگ اس چیز کو ایون کہ کہنا چاہیے کہ ہمارے پورے پاکستان میں اتنا زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی ہے. صحیح بات ہے، ایز کمپیئر ٹو باہر لوگ جا رہے ہیں. نہیں، ہم بچپن سے اپنے بچوں کو بھی نہیں سکھا رہے ہوتے نا، کیونکہ لائبریری سے آپ کا ایک جگہ ہوتی ہے، وہاں جا کے آپ کو پڑھنا ایک ماحول بنتا ہے نا. اینڈ دین وہ جو ڈسپلن لائبریری آپ کو سکھاتی ہے وہ بھی بڑا میرا خیال ہے وہ ہمارے بچے میں شاید اسی لیے یہ چیزیں نا تھوڑی تھوڑی جو ہم دیکھ رہے تھے کہ جو اچھا ہمارے اندر یہ چیز تھی اب ان کے اندر کیوں نہیں ہے، تو وہ چیزیں جو ہے وہ لیک بھی کری ہوتی ہے. لہٰذا آپ کا کام اس کے بارے میں بتا میں چاہوں گی، اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا باقی کے لوگ جو وہاں پر تھے ان کا کام کس طرح کا تھا اس کو بھی تھوڑا الیبوریٹ کیجیے گا. میرا کام بیسکلی منیچر پینٹنگ ہے، ٹریڈیشنل بھی ہے اور کنٹمپرری بھی ہے اور کنسیپچول بھی ہے. اس دفعہ میں نے تھوڑا سا ایکسپیریمنٹل کام کیا کہ منیچر ہوتا ہے وسلی کے اوپر، وسلی سے ہٹ کے میں نے پیپر پہ گوش کی ٹیکنیک کو یوز کیا تھا. یہ فرسٹ ٹائم کیا آپ نے؟ جی میں نے فرسٹ ٹائم کیا تھا. اینڈ جو دوسرے ہمارے آرٹسٹ ہیں کچھ لوگ انہوں نے اسکلپچر یوز کیا. ہر کسی کی اپنی اپنی لینگویج ہے، انہوں نے اس طرح سے اس کو ویژولی پریزنٹ کرنا ہے. زیادہ ویسے کینوس پہ کام کیا، کیلیگرافی تھی، کیلیگرافی کے تھرو بھی یہ کام ہوا. اور ایک آرٹسٹ تھی، انہوں نے جو بلائنڈ بچے ہیں وہ کیسے ریڈ کرتے ہیں انہوں نے اس پہ کام کیا تھا، اس ٹاپک کو لے کے انہوں نے کیا تھا. تو اسی طرح سب نے اپنا اپنا پریزنٹ کیا. آرٹ کے تھرو میسج کنوے کرنا، ڈو یو تھنک یہ بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے ایک آرٹسٹ کے لیے بھی سیلف، کیونکہ سم ٹائمز موضوع بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں اور آپ کو اسی سینسیٹیو موضوع کو بڑے سینسیٹیو انداز سے ہی لوگوں تک کنوے کرنا ہوتا ہے؟ میرے خیال سے یہ سب سے خوبصورت لینگویج ہے. سم ٹائمز ورڈز بھی آپ کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کر پاتے. آپ کہتے ہیں کہ الفاظ ختم ہو گئے؟ الفاظ ختم ہو گئے، بس اس کا وہیں سے جرنی سٹارٹ ہوتی ہے جہاں سے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. جب ہمیں کہا جاتا ہے آپ اپنی سٹیٹمنٹ لکھیں، جب ہم پینٹ کر رہے ہوتے ہیں اس وقت ہمارے احساسات اتنے مختلف ہوتے ہیں کہ جب ہم نے اس کو سٹیٹمنٹ میں کنورٹ کرنا ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ورڈ نہیں ہمیں مل رہا کہ ہم کس طرح سے بتائیں. اس لیے ہم بہت ہی کم ورڈز میں وہ بات کو ختم کر دیتے ہیں. بٹ ویور جب آتا ہے اس کو دیکھتا ہے، وہ سٹیٹمنٹ ڈائریکٹ نہیں پڑھتا. وہ پہلے آپ کی پینٹنگ کو دیکھے گا، محسوس کرے گا. اور میں نے ایکسپیرینس کیا ہے اتنی ایگزیبیشنز میں، جب ویور دیکھتا ہے اس کو فیل کرتا ہے اور ہر کسی کی اپنی اپنی فیلنگ ہے، اپنی فیلنگ ہے. ہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ سبجیکٹ ایک ہوتا ہے لیکن اس کو لوگ ڈفرینٹلی پرسیو کر رہے ہوتے ہیں. تو کافی مرتبہ تو آپ کی اپنی بھی لرننگ ہوتی ہوگی کہ لوگ جب آپ کو بتاتے ہوں آپ نے ایک سوچ کے ساتھ ایک پینٹنگ بنائی ایک سبجیکٹ پہ، اینڈ دین کیا لوگ آپ کو ایک اور اینگل اس کا دکھاتے ہیں، بیکاز یہ آپ کی بھی تو لرننگ ہے کہ جو چیز آپ نے نہیں سوچی اس کو لوگوں نے بڑے بہترین طریقے سے. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کہ نارملی ہم لوگوں کو وہ چیز ہم لوگوں کو نظر نہیں آ رہی ہوتی، جو دوسرا جو ویور ہے وہ زیادہ ہمیں ایک ڈفرینٹ اس میں لے کے چلے جاتا ہے، کیونکہ ہر ایک کا اپنا اپنا اسٹائل ہے، اپنا اپنا انداز ہے، سمجھنے کا انداز ہے. کیونکہ پرسپیکٹو جیسے آپ وہاں بیٹھی ہیں، میں یہاں بیٹھی ہوں، آپ کی نظر سے کچھ اور نظر آ رہا ہے، میری نظر سے کچھ اور نظر آ رہا ہے، تو یہ بہت میٹر کرتا ہے یہ سب چیزیں. اور آرٹسٹ کی فریٹرنیٹی خوش ہے، ایگزیبیشنز اچھی ہو رہی ہیں، ادارے ہیں، کام ہو رہا ہے، اچھا کام ہو رہا ہے، یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں دیر از لاٹ مور ٹو ڈو؟ وٹ ڈو یو تھنک؟ آئی تھنک بہت اچھا کام ہو رہا ہے، ماشاءاللہ بہترین کام ہو رہا ہے. اور میرا خیال ہے کہ آرٹسٹ جتنا ماشاءاللہ کما رہا ہے اس وقت کی بات کر رہی ہوں، مجھے نہیں معلوم، لیکن جس طرح آرٹسٹ کو پذیرائی مل رہی ہے اور آرٹسٹ کما رہا ہے، پہلے اتنا یہ کتنی اچھی بات آپ نے کی ہے کہ چند سال پہلے یا چلے
کچھ سال پہلے کی اگر ہم بات کریں کہ واقعی یہ رائے تھی کہ آرٹسٹ کے لیے ارننگ بڑا ایک چیلنج تھا، لیکن جس طرح آپ نے کہا کہ کام بھی اچھا ہو رہا ہے، ورلڈ وائڈ بھی ہمیں نظر آتا ہے پذیرائی بھی مل رہی ہے اور وہ اچھا کما بھی رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے جس نے اتنی ایفرٹس پٹ کی ہیں، اس میں اتنی لگن اتنی جستجو کے ساتھ اس نے وہ کام کیا، تو اگر اس کو پے بیک نہیں ملے گا تو ظاہر ہے پھر آرٹسٹ کے لیے تو کام خراب ہو جاتا ہے. آپ کی رائے بھی یہ ہے کہ آرٹسٹ از ہیونگ اے گڈ لائف دیز ڈیز کیونکہ اچھا کام کریٹ ہو رہا ہے اور دنیا بھر میں پسند کیا جا رہا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. obviously آرٹسٹ اگر آپ پروفیشنلی آپ نے اس کو اڈاپٹ کیا، پہلے ہوتا تھا کہ ہابی کے طور پہ یا اپنے پیشن کے طور پہ اس کو لے کے چلتے تھے اور اتنے پلیٹ فارمز بھی نہیں تھے اور اتنا وائڈ بھی نہیں تھا سینیریو. بٹ اب سینیریو واقعی بہت ڈفرینٹ ہے. اب آرٹسٹ اس کو پروفیشنلی بھی ڈیل کرتا ہے اور پروفیشن میں آپ کو پتا ہے آپ کو ارننگ چاہیے ہوتی ہے. نہیں بٹ بینگ اے پروفیشنل آرٹسٹ پیشنیٹ بھی تو ہونا چاہیے. ڈیفینیٹلی اس کے بغیر تو نہیں کر سکتے. دیٹس کم فرسٹ. ہاں وہ پہلے آتا ہے، اس کے بغیر تو شوق ہے، وہ پیشن ہے، پھر پروفیشن ہے. مجھے لگتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کمانے کے حساب سے اگر کام بنانا شروع کریں گے نا تو وہ مزہ نہیں آتا. بہت پیاری بات. اگر یہ سوچ کے کام کریں گے میں کماؤں گا پھر تو کام پھر نہیں ہو سکتا، کیونکہ چاہیے کہ آپ کریں. آپ جب تک اندر سے کوئی چیز نہیں اسی بار نکلتی ہے، جب اگر آپ کے ذہن میں کمانے کا ذہن آ جائے نا تو پھر آپ کا وہ کام نہیں، کوالٹی آپ کی کمپرومائز ہو جائے گی. دیٹس ٹرو. لیکن ہاں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ ضرور اس کو ایک پورشن میں رکھ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک ایلیمنٹ ہونا چاہیے. وہ ایلیمنٹ ہے، اس سے کوئی ضروری بھی ہے. اب آپ نے اپنے کام کو اچھا کرنا ہے تو آپ کو پیسہ چاہیے، لیکن پہلا اس کی موٹو یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن موٹو پتہ ہے انسان ظاہر سی بات ہے گزارا بھی کرنا ہے لوگوں نے، لیکن وہی والی بات میں کہتی ہوں کہ نہیں سوچنا چاہیے. اگر سوچے گا تو خراب ہو جائے گا، کام صحیح نہیں ہو پائے گا. کام خراب ہو جائے گا. تو کام دل سے کریں گے، سوچے کوئی میں بھی کہیں یہ نہ سوچے کہ میں نے وہ کمانا ہے. ارے وہ پھر بائی پروڈکٹ ہے نا پیسہ، وہ آپ کو آپ کا کام مل جائے گا. What defines a painting، اس کی کاسٹ کو کیا چیز ڈیفائن کرتی ہے؟ ہم اکثر دیکھتے ہیں نا کہ کسی آرٹسٹ کی پینٹنگ ایگزیبیشن میں آتی ہے، اس کے نیچے جب ہم پرائز دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ واٹ از دیٹ ون تھنگ جو کہ ڈیفائن کرتی ہے اس کی کاسٹ کو آپ کی نظر میں؟ وہ آرٹسٹ کا اپنا نام ہے، اس کا اپنا ایکسپیرینس ہے، اس پینٹنگ کا سبجیکٹ کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ سبجیکٹ کے ساتھ ساتھ اس کی اسکل بھی بہت اہمیت رکھتی ہے نا، کیونکہ اگر آپ پینٹنگ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ اسکل دیکھتے ہیں نا. مطلب ایک لے مین کی بات کری، مطلب نارمل جو آرٹسٹ آرٹ کو نہیں سمجھتا، اور اگر وہ آرٹ کو سمجھتا ہے تو اس کو پہلے ہی پتہ چل جائے گا اسکل تو ہے کہ وہ دل کو اچھی لگ رہی ہے. دل کو اچھی لگ رہی ہے. آرٹ تو اس کے بعد خریدا جاتا ہے جب آپ کو پسند آتا ہے، ورنہ تو آپ نہیں خریدیں گے. لیکن آپ فائدہ سب ہے چاہے وہ مہنگا کیوں نہ ہو. لیکن ہم ایک دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کچھ نام جب آرٹسٹ کے بن جاتے ہیں تو پھر کام تھوڑا سا بھی ہو تو لوگوں کا دماغ اس طرف چلا جاتا ہے کہ وہ آرٹ کو بے شک نہ پہچان رہے تو وہ جو فلانے کی پینٹنگ میرے پاس موجود ہے، تو وہ اس آرٹ پیس کی جو کوالٹی ہے وہ شاید اتنی نہیں ہو پا رہی ہوتی ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ وہ فلانے کی میرے پاس ہے اور شاید اس کی کوالٹی اتنی نہ ہو. کیا یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے ایمرجنگ آرٹسٹ کے لیے؟ ڈیفینیٹلی ہے. مطلب کچھ لوگ ہوتے ہیں جو برانڈ نیمز بن جاتے ہیں، لائک برانڈ نیمز. کپڑوں میں جیسے ہوتا ہے کپڑا اتنا اچھا نہیں ہوتا لیکن برانڈ میں جی میں نے فلانے کو پہنا شادی سی لان ہوتی ہے لیکن ہزاروں کی ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. تو بٹ ایٹ دی اینڈ دیکھیں اسٹے کون کر رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی وہی اسٹے کر رہا ہے جو اپنے دل سے کر رہا ہے کام، جو اپنے پیشن سے کر رہا ہے. جیسے سعد کہنا ہے اب تک کیوں زندہ ہے؟ اپنے کام سے ہیں. اور وہ جاتے جاتے اپنی ساری پینٹنگ انہوں نے کبھی اپنی لائف میں اپنی پینٹنگز کو سیل آؤٹ نہیں کیا. انہوں نے اس کو نیشن کو گفٹ کر کے دیا اور وہ آج تک زندہ. اور اسی طرح بہت سے آرٹسٹ ہیں. اف یو وانٹ ٹو لیو فار ایور تو پھر آپ کو دل سے کام کرنا پڑتا ہے. کوئی ایسا واقعہ جو آپ دونوں شیئر کر سکیں؟ ہم اکثر دیکھتے ہیں کوئی آرٹسٹ کہتے ہیں میری پینٹنگ چوری ہو گئی، کوئی کہتا ہے میرا کام چوری ہو گیا، کسی ڈرامے میں ڈسپلے ہو گیا اور ہمیں ایسی بہت سی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. ایسا کوئی معاملہ جو آپ کے ساتھ ہوا ہو کہ بڑی دل سے پینٹنگ بنائی ہو اور خراب ہو گئی ہو، مس پلیس ہو گئی ہو، کسی نے مس ہینڈل کی ہو؟ دیکھیں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، نارمل ہے. آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. جو آپ کا کام اگر چوری بھی ہوگا تو بڑی بات ہے کہ آپ کا کسی نے کام چوری کیا. میرے لیے تو وہ بھی بہت بڑی بات ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کے کام کو کسی نے پسند کر لیا، اٹھا لیا اور چوری کر لیا تو یہی کافی ہے. اس کا مطلب آپ بڑے آرٹسٹ ہیں. اگر ورنہ تو آپ بڑے آرٹسٹ نہیں ہوئے، ورنہ آپ کا کام بھی کونے میں پڑا رہتا. مطلب آپ ہر چیز کو پازیٹیو دیکھیں نا، نیگیٹو نہیں نا.
तो मेन चीज नेगेटिविटी तो फिर आपको कहाँ से कहाँ ले जाए। तो मतलब आपके लिए बड़ी ऑनर की बात है। मेरे लिए तो ऑनर की बात है। फायजा आपके लिए तो काम चोरी हो जाए तो ऑनर की बात है। क्या रिएक्शन होगा? मार्केट है ना, मार्केट में ब्लैक शिप्स भी होंगी, ठीक है। यही आप आर्टिस्ट से कंसर्न करें, आपने लेना है आप उसको पे करें जो कि उसका बनता है। बिल्कुल सही बात है, तो चोरी ना करें। हाँ, चोरी ना करें। लेकिन पर्सपेक्टिव है ऑब्वियसली वो हर एक की अपने आर्ट के लिए वैल्यू और दोनों का पर्सपेक्टिव इक्वली इंपॉर्टेंट है। मैं देखिए कि अगर आप एक काम के पीछे इतने पागल हो गए, इसका मतलब आप कुछ अच्छा कर रहे हैं तो अगला बंदा आपके काम का दीवाना है, चोरी भी कर रहे हैं। लेकिन एट द सेम टाइम एक आर्टिस्ट सेंसिटिव भी होता है, वो कहता है कि उसका काम है, उसने बड़ी मेहनत कम से कम अगर सर चोरी कर रहे हो क्रेडिट तो दे दो, क्रेडिट तो दे दो, ये भी चीज मैटर कर रही होती है। बहुत शुक्रिया तैयबा साहिबा, फायजा बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जबरदस्त आप लोग का काम है आर्ट को इसी तरह से प्रमोट करना। हम आपसे लेंगे अब इजाजत, इस प्रोग्राम से भी दोबारा मुलाकात कल करेंगे। बहुत सा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।